बागे जन्नत के हैं बहरे मदह खाने अहले बैत और तुमको मुज़दा नार का हो दुश्मनाने अहले बैत। सर शहीदाने मोहब्बत के हैं नेज़े पर बुलंद और ऊंची की खुदा ने कद्र व शान अहले बैत। बे इजाज़त जिनके घर जिब्रील भी आते नहीं कद्र वाले जानते हैं कद्र व शान अहले बैत। और फातिमा के लाडले का आखिरी दीदार है, हाय कैसा हश्र बरपा है मयाने अहले बैत। और बे अदब गुस्ताख फिरके को सुना दे ए हसन यूं बयां करते हैं सुन्नी दास्ताने अहले बैत। बे इजाज़त जिनके घर जिब्रील भी आते नहीं कद्र वाले जानते हैं कद्र व शान अहले बैत। मैं आप सबको अपने बड़े भाई मोहतरम तारिक अली कादरी जलालपुरी की तरफ से और बड़ी सुबह बड़ी शामें मैंने गुजारी है अल्लामा हबीबुर रहमान साहब किबला के साथ सफ़र जश्न में, सफ़र मुशायरे नात और मनाकिब में जब उनकी सदारत हुआ करती थी मुल्क के बड़े शहरों में और उनकी खूबसूरत गुफ्तगू होती थी, ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और फिर सैयदुल उलमा अल्लामा मुफ्ती इमादुद्दीन शाह साहब किबला मिसबाही साहब किबला तशरीफ़ फरमा है। कलील तनख्वाहों पर गुजारा करने वाले उलमाए किराम को अल्लाह ख़ुद कफ़ील बनाए, जो जश्न की ज़ीनत होते हैं लेकिन जश्न रसूल की मकबूलियत का वो बेस हुआ करते हैं। परवरदिगार आलम उन सब पे करम फरमाए। आज आशूरे का दिन है, आप जितने आराम से बैठे हैं इतने आराम से बैठने की दुआ जिसने की है उसे आराम नसीब नहीं हुआ। आप बज़्म के बाद जो क़याम ताम सबील और लंगर की तरफ जाएंगे ये उस हुसैन का सदका है जो भूखा हो करके हमारी भूख को मिटा के गया है, जो प्यासा खुद गया लेकिन हमारी प्यास को मिटा के गया, जो एक मुबारक दस्तूर आइन आर्टिकल दे करके चला गया मैदान करबला में। उन्हीं की याद में ये खिराज तहसीन है। कुरान शरीफ के एक आयत करीमा है। नहीं ईको इसका रखें, बंद रखें भाईजान, ईको बंद रखें, थोड़ा सा करीब रहें आप लोग, करीब रहें। ईको इस माइक का बिल्कुल बंद रखें और बस कोई नारा मत लगाए। और मैं चाहता हूँ कि थोड़ी सी गुफ्तगू समात कर लें। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में आज के दिन कहीं मजलिस में शिरकत नहीं की, न मैं 9 मुहर्रमुल हराम शरीफ को न 10 तारीख को। तारीख भाई जानते हैं। वजह ये की है कि 5 साल पहले मेरी अम्मी इमाम हुसैन सरकार से बड़ी मोहब्बत फरमाती थी मेरी माँ, और हुजूर गौसे आज़म सैयदना शेख से बड़ी मोहब्बत फरमाती थी। तो मेरी माँ का इंतकाल भी आशूरे के दिन, आज ही के दिन सुबह 6:30 बजे हुआ है। मैं कहीं रहता हूँ तो वापस अपने घर जाता हूँ, लेकिन एक ऐसा दोस्त है मोहतरम तारिक अली कादरी भाई जैसा कि उनके हुक्म के ख़िलाफ़ मैं अपना कदम आगे न बढ़ा पाया। उनकी मोहब्बतों से आपके कदमों के नीचे बैठा हूँ। थोड़ी सी गुफ्तगू समात करें और गुजारिश है कि अब जब कभी आइएगा तो बावजू हुजूर की महफ़िल में आया कीजिए इंशाअल्लाह। मोबाइल वगैरह की तरफ तवज्जो ना करें। कुरान शरीफ की आयत करीमा है जो ईद उल अज़हा के मौके पर आप जामिया निदाए हक हो या दीगर इदारे हों जो कैलेंडर छपते हैं उसमें उस आयत करीमा को चमकदार तस्वीर की सूरत में आपने देखा होगा, फसल्ले लिरब्बिका वनहर। अल्लाह कहता है कि बस अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। इस आयत करीमा को आपने अक्सर बकरीद के मौके पर छपने वाले कैलेंडर में देखा होगा। अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो, नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो, नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। तब जाहिर सी बात है नमाज के लिए आप ईदगाह जाते हैं और कुर्बानी के लिए अपने घर वापस आते हैं। न तो ईदगाह को घर तक घसीट करके लाते हैं, न घर को जहाँ मज़बा गाह है जहाँ आप ज़बाह करते हैं अपने जानवर को उसे ईदगाह तक घसीट के लेकर के जाते हैं। आधा किलोमीटर, 1 किलोमीटर, 2 किलोमीटर का डिस्टेंस होता है जहाँ इस आयत के एक हुक्म पर अमल करने जाते हैं फिर वापस लौटते हैं तो दूसरे हुक्म पर अमल करते हैं, यानी वहाँ नमाज पढ़ते हैं फिर वहाँ जाके कुर्बानी करते हैं। लेकिन सूफिया फरमाते हैं अगर इस आयत की 2 अहकामात में जो अल्लाह इशारे फरमा रहा है, सूफिया फरमाते हैं एक ही वक्त में अगर आप इसकी कोई अमली तस्वीर देखना चाहते हैं तो फिर इमाम हुसैन से मिलिए और करबला चलिए, जहाँ एक ही वक्त में इमाम हुसैन सजदे में भी हैं और गर्दन भी कटा रहे हैं। अब्दुल रहमान फैज़ी देवघर झारखंड ने शेर कहा, बड़े बड़े शोरा इस ज़मीन पर पैदा हुए हैं और बड़ी बड़ी शायरी हुई है। एक एक शख्स की पूरी तारीख़ मेरे जहन पे अज़बर है। मैं उनका एक शेर पढ़ता हूँ इस ज़मीन पर। वो कहते हैं उम्मुल किताब सीने में बाहर हुसैन है, उम्मुल किताब सीने में
باہر حسین ہے دوشے نبی ہے رحل سی جس پر حسین ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. ام الکتاب سینے میں باہر حسین ہے سبحان اللہ سبحان دوشے اللہ. نبی ہے رحل سی جس پر حسین ہے اور سجدے میں ہے تو شرح فصل لربکا گردن کٹا کے مانیے ونہر حسین ہے. بہت بہت شکریہ. سجدے میں ہے تو شرح فصل لربکا. بہت بہت شکریہ. سجدے میں ہے تو شرح فصل لربکا گردن سبحان اللہ کٹا سبحان کے اللہ. مانیے ونہر حسین ہے. گردن کٹا کے مانیے ونہر حسین ہے. یہ ایک واقعہ بھی ہے ایک معجزہ بھی ہے. ذکر حسین غم بھی ہے غم کی دوا بھی ہے. یہ ایک واقعہ بھی ہے ایک معجزہ بھی ہے. ذکر حسین غم بھی ہے غم کی دوا بھی ہے. ہو کر رہے گا جنت و دوزخ کا فیصلہ کرب و بلا میں حر بھی ہے اور حرملا بھی ہے. ہو کر رہے گا زندہ باد زندہ باد. کرب و بلام میں. ارشاد ہوتا ہے دوبارہ. بہت بہت شکریہ. یہ ایک واقعہ بھی ہے ایک معجزہ بھی ہے. ذکر حسین غم بھی ہے غم کی دوا بھی ہے. ہو کر رہے گا جنت و دوزخ کا فیصلہ کرب و بلا میں حر بھی ہے اور حرملا بھی ہے. اس مبارک آیت کریمہ کی برکات سے اللہ علماء کرام کے سینے کو روشن کر رکھا ہے مستنیر کر رکھا ہے اور ان کے چمکدار سینے سے نکلنے والی جو کرنیں ہیں وہ ان کے قدموں کا غسالہ پینے والوں کو میسر آتی ہیں. اللہ ان بزرگوں کا سایہ دراز فرمائے. آج عاشورے کا دن ہے. کربلا کی سب سے ہولناک کہانی آج کے دن لکھی گئی زمین کربلا پر. آپ روز اس مجلس حسین کو سن رہے ہیں آپ کو پورا واقعہ کربلا ازبر ہوگا. اکرم بھائی اجازت دیں. بہت بہت شکریہ. شہروں کو بلندیاں دینے والوں میں ایک نام یہ بھی ہے ماشاءاللہ. سبحان اللہ. پتہ نہیں کیسے ان کے پیدائش کے موقع پر ان کے ماں باپ نے ان کا نام اکرم رکھ دیا ہے نا. وہ پیشانی پر چمکدار لکیروں کو وہ لفافے کے بند تحریروں کی صورت میں پہچان گئے تھے. اسی لہجے کی وجہ سے اللہ اس شہر کو عظمتیں عطا فرمائے گا. اللہ اس شہر کو بڑی عروج کی بلندیوں تک لے کے جائے گا. بڑے بڑے نامور لوگ یہاں آئے. اللہ اس زمین کو مبارک فرمائے. آئیے بات کرتے ہیں کربلا شریف کی. ام الکتاب سینے میں باہر حسین ہے دوشے نبی ہے رحل سی جس پر حسین ہے. سجدے میں ہے تو شرح فصل لربکا گردن کٹا کے مانیے ونہر حسین ہے. حضرات آئیے بیٹھتے ہیں بات کرتے ہیں. یہ محرم شریف کے عاشورہ کا دن ہے. جتنے بھی مبارک دن آتے ہیں ان دنوں میں جو چاند کے طلوع ہونے کی خبر ہوتی ہے رؤیت ہلال کمیٹی دیتی ہے یا مساجد سے اعلان ہوتا ہے کہ امام صاحب کی طرف سے یا قاضی شہر کی طرف سے اس بات کی تصدیق ہو چکی ہے کہ محرم الحرام شریف کا عید الاضحیٰ کا عید الفطر کا چاند طلوع ہو چکا ہے. یہ لوگ عموماً اور مہینے کے اعلانات کرتے ہیں. مجھے یہ نام ادھر نہیں لینا چاہیے. اور مہینوں کے آنے کی خبر قاضیان شہر دیتے ہیں رؤیت ہلال کی کمیٹی دیتی ہے. لیکن 12 مہینوں میں یہ تنہا مہینہ ہے جس کے آنے کی خبر کا کوئی بھی عاشق کسی قاضی شہر کے اعلان کا انتظار نہیں کرتا. جب کسی کے دروازے پر ایک میں عباس نظر آتا ہے تو خود بخود خوشبوئیں پھیل جاتی ہیں کہ مولا حسین کا مہینہ آ گیا. کسی کے دروازے پر سبیل کی بہاریں تقسیم ہوتی ہیں. علماء کرام کی زبانوں سے حسین کے تذکرے کی مجالسیں سجتی ہیں تو خود بخود تیقن کے ساتھ ہماری نسلوں کو یقین پڑ جاتا ہے کہ حسین کے غم کا مہینہ آ گیا. وہ غم جو تمام تر غموں کا امام ہے. مولا حسین کی پوری زندگی آپ نے پوری زندگی سنی ہے. سن کر کے آپ بڑے ہوئے ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ مجھے یاد نہیں ہے جتنی جوتیاں یہاں رکھی ہیں نا وہ علماء کرام کی سادات کرام کی میرے سر کا تاج ہیں. میں بتا دوں کہ مجھے واللہ العظیم یاد نہیں ہے میں نے کتنی راتیں کربلا میں گزاری ہیں. میں اپنی بات کرتا ہوں. اللہ کا شکر ہے وہ جو پاسپورٹ آپ کے 10 سال میں ختم ہوتے ہیں میرے وہ 2.5-3 سال میں اس کے امیگریشن کاؤنٹر پر مہر لگانے کے لیے کاغذ نہیں بچتے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. گزرے ہوئے سال میں تقریباً 6 مرتبے مجھے حسین پاک کے روضے پر حاضری کا شرف ملا. جبکہ اس حوالے سے میں اپنے آپ کو کتے اور خنزیر سے بدتر انسان سمجھتا ہوں. لیکن وہ شہنشاہ کی بارگاہ ہے. وہ پتہ نہیں ان علماء کے ادب کی وجہ سے مجھے یہ نعمت کیسے مل گئی. تو میری دعا ہے کہ ہمیشہ آپ نے اپنے دروازے پر حسین کا ذکر سنا ہے. کبھی کرم ہو جائے تو پھر حضور
इमाम हुसैन की बारगाह में जा करके हुसैन के जिक्र को सुनने की तौफीक पा जाएं। आमीन। इंशाअल्लाह बोले चलेंगे, इंशाअल्लाह। दिल से बोले चलेंगे। हाँ, इमाम हुसैन की बारगाह में बेपनाह जलवे हैं, बेपनाह अनवार हैं, बेपनाह तजल्लियात हैं। इमाम हुसैन सरकार की शहादत का ये दिन है और उसके बाद की थोड़ी सी मुबारक बातें मैं गोश गुजार करूँगा। यहाँ से जाएँ तो मक़सद हुसैन लेके जाएँ। बड़े बड़े लोगों ने इस बात पर एतराज़ किया कि हुसैन ने अपने पावर का इस्तेमाल क्यों नहीं किया, अपने इज्तिमा का इस्तेमाल ने क्यों नहीं किया। एक साहब ने कहा कि अगर इमाम हुसैन सरकार की आवाज़ मदीने पहुँचती तो फिर मदीने वाले ज़रूर मदद करते। उनकी आवाज़ तो हुजूर की बारगाह में कबूल ना हुई माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। ऐसे ऐसे बेअदबी के शगुफ़े छोड़े गए कि अल अमान अल हफीज़। अभी ज़्यादा वक्त नहीं है वरना इस टॉपिक पर तो एक लंबी गुफ्तगू हो जाती। मैं गुजारिश करता हूँ कि जब इमाम हुसैन सरकार 2 मुहर्रमुल हराम शरीफ को आप मैदान करबला तशरीफ़ ले गए तो आपने एक अजनबी मुसाफिर से कहा था, अली अकबर इस मुसाफिर को, इस इंसान को लेके मेरे पास आओ। जब वो करीब आया तो आपने पूछा कि तुम्हारा रहन सहन, कहा करीब की एक बस्ती में है जो 2-2.5 से 3 किलोमीटर के फासले पर है। आपने कहा इस ज़मीन को क्या कहते हैं? इमाम हुसैन ने फरमाया इस ज़मीन को क्या कहते हैं? उसने कहा हुजूर इस ज़मीन को वादी तफ कहते हैं। तो और फे वादी तफ कहते हैं। इमाम हुसैन ने कहा और इस तरफ की ज़मीनों के बारे में? उसने कहा मुझे इल्म नहीं है। कहा तेरी बस्ती में अगर कोई बुजुर्ग पढ़ा लिखा बूढ़ा दाना फ़हम वाला इंसान हो, तजर्बाकार हो तो उसे ले आ। वो लेके आया। इमाम हुसैन ने फरमाया इस ज़मीन को क्या कहते हैं? उसने कहा इस ज़मीन को वादी तफ कहते हैं। आपने फरमाया इस एरिया को, इस बेल्ट को क्या कहते हैं? उसने कहा इसे वादी नैनवा कहते हैं। आपने कहा सामने की जो वादी है इसे क्या कहते हैं? उसने कहा इसे वादी करबला कहते हैं। इमाम हुसैन सरकार ने अपना टूटा फटा हुआ मुसल्ला बिछाया, 2 रकात नमाज पढ़ी और रोने लगे। मौला अली अकबर हम शक्ल मुस्तफ़ा ने फरमाया बाबा जान अचानक इस एरिए के नाम को सुन के रोने की वजह क्या है? इमाम हुसैन ने फरमाया था मैं अपने अब्बू सरकार मौलाए कायनात विलायत की सुल्तानियाँ बांटने वाले सरकार मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम के साथ में नहरवान की जंग से वापस हो रहा था। इसी ज़मीन पर खड़े होकर के मेरे बाप ने अपने हाथों को उठा के 2 रकात नमाज से तशक्कुर पढ़ के आपने दुआ मांगी थी और दुआ में अल्फाज ये थे, ऐ मेरे मौला मेरे बेटे हुसैन को सब्र देना, मेरे बेटे हुसैन पर जो गलबा आए तो इस्तिकामत का आए, भूख और प्यास के मामले में ऐ मेरे मौला उसे शाकिरीन और साबरीन का फैज़ देना। ऐ मेरे मौला मेरे हुसैन को, मेरे घर की सैयदानियों को सलामत रखना, मेरे नबीरगान को, मेरी नस्लों को सलामत रखना। इस ज़मीन पर मेरे हुसैन के कदम न डगमगाएं। मौलाए कायनात रो रहे थे। मौला हुसैन कहते हैं मैंने अपने अब्बू से कहा बाबा जान आप इस ज़मीन पर इतना क्यों रो रहे हैं? हुसैन हुसैन कह करके एक बात क्या है? तो मौला अली ने फरमाया था बेटा आज मैं तेरे साथ हूँ तो मुझसे पूछता है इस ज़मीन से मेरा क्या ताल्लुक़ है बताऊँ? एक दिन ऐसा भी आएगा तो इस ज़मीन पर भूखा और प्यासा दौड़ा दौड़ा के शहीद किया जाएगा। तेरा पूरा कबीला इसी मुबारक ज़मीन पर वो तहतेक किया जाएगा। एक दादा के 33 पोते शहीद किए जाएंगे। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले मौलाए कायनात की बशारत सुन करके इमाम हुसैन ने फरमाया था बाबा जान फिर मुझे ये बताएं क्या उस वक्त अल्लाह की रज़ा मेरे साथ होगी? तो मौला अली फरमाते हैं अल्लाह भी तेरे साथ होगा, अल्लाह का रसूल भी तेरे साथ होगा। इतना सुनना था। हुसैन फरमाते मैंने भी यहाँ पे शुक्र के सजदे अदा किए हैं। आपने अपने अकरबा मुतवस्सिरीन मुतकर्रबीन से फरमाया था कि अपने खेमों की तनाबें और इनकी खूंटियाँ मेख ज़मीन करबला पे गाड़ना शुरू करो। मालूम है जब खूंटियाँ करबला की ज़मीन पर गाड़ी जा रही थी तो ज़मीन करबला से खून निकल रहा था। ज़मीन करबला से खून का निकलना साबित। सरकार इमाम हुसैन ने जब खेमों को नस्ब करने की बात की, आइए मैं करबला आपको ले चलूँ, तो सबसे पहला खेमा जो आगे बनाया गया वो मौला अब्बास अलंबरदार का बनाया गया। ये कोई किस्सा कहानी नहीं है, ये देखी बातें हैं। आप जब चलोगे तो सारी बातें आपकी निगाहों के सामने प्रैक्टिकल तौर पर दिखाई देंगी। सबसे पहला खेमा मौला अब्बास अलंबरदार का बनाया गया। हुजूर के ख़ानदान में अब्बास नाम के 2 लोग हैं। एक को हुजूर का चचा, ये उलमा कहते हैं अम्मे मोहतरम रसूल आज़म, ये हुजूर के चचा हैं जनाब अब्बास अलंबरदार, जिनकी मदार शरीफा मदीने शरीफ में है। एक तरफ इमाम जाफ़र सादिक लेटे हैं, उनके बगल में उनके अब्बू इमाम बाकिर लेटे हैं, उनके
उनके बगल में उनके अब्बू इमाम ज़ैनुल आबदीन लेटे हैं, उनके बगल में उनके बड़े अब्बू इमाम हसन लेटे हैं, उनके बगल में उनकी माँ अम्मी जान मखदूमा फातिमा आराम कर रही हैं, उन्हीं के बगल में हुजूर के चचा जनाब अब्बास लेटे हुए हैं। इन्हीं के बेटे हैं कुसुम बिन अब्बास, फजल बिन अब्बास, जो उज़्बेकिस्तान के ताशकंद के करीब आराम कर रहे हैं। इनको हुजूर का चचा कहा जाता है। लेकिन ये मौला अब्बास अलग हैं। ये कौन है? आपको तारीख से वाकफियत है, फिर भी कागज पढ़ता हूँ। अल्लाह के रसूल की बेटी मखदूमा फातिमा के इंतकाल से पहले आपने अपनी आंखों में आंसू भर के चाश्त की सुबह के वक्त अपने शौहर अली से मुखातिब हुई तो आंखों में आंसू थे। अली फरमाते हैं, रमजान शरीफ के बरकत वाले महीने में ऐ मेरी बीवी फातिमा तेरे रोने की वजह क्या है? तो मखदूमा फातिमा ने कहा था, बाबा जान मेरे ख्वाब में तशरीफ लाए थे, अब्बू यानी मेरे आका मेरे ख्वाब में तशरीफ लाए थे और कह रहे थे कि फातिमा तूने सहरी अली के साथ कर ली? तो मैंने कहा जी। तो मेरे आका ने फरमाया कि अफ्तारी मुझ मोहम्मद अरबी के साथ जन्नत में कर लेना। मैं समझ गई कि मेरे जाने का वक्त है। ऐ अली मेरे इंतकाल के बाद दूसरी शादी कर लेना और मेरे बच्चों का हफ्ते में एक दिन ख्याल रखना, 6 दिन अपनी बीवी के पास रहना। जब मेरे बच्चे बड़े हो जाएं तो उन्हें अल्लाह के हवाले कर देना। ये जुमले हैं सरकार मखदूम कायनात के। आपका विसाले पुरमलाल हुआ, उसके बाद मौला कायनात ने जहाँ और भी शादियाँ फरमाई, जैसे खदीजा बिनते अली पैदा हुई जिनकी मदार शरीफा कूफा में है, मोहम्मद बिन हनफिया जैसी मुबारक शख्सियत पैदा हुई, अबू बकर बिन अली पैदा हुए, उस्मान बिन अली पैदा हुए और जनाबे उमर बिन अली जैसी मुबारक शख्सियतें पैदा हुई। मौला अली के बेटे हैं। वहीं पर आपने शादी एक लड़की से की थी मौला अली ने, उसका नाम था उम्मुल बनीन। ये टाइटल है। क्या नाम था? ऊंची बोले, उम्मुल बनीन। नाम याद रहेगा इंशाल्लाह। एक मतलब और बोले अदब से, उम्मुल बनीन। उम्मुल बनीन। ये मौलाए कायनात की बात की बीवी हैं। इनका नाम था उम्मुल बनीन। मौलाए कायनात की ये बीवी बनी, जौजा बनी और मौलाए कायनात इनके ज़व्वज बने। जब ये आपके निकाह में आई थी उम्मुल बनीन, तो अल्लाह ने इनके शिकम में अपने शौहर की मोहब्बत की निशानी अता फरमाई। जब 1 साल के बाद वो शहजादा पैदा हुआ तो उसी को दुनिया हजरत अब्बास कहती है। अब मैं इनके बारे में 3 बातें करता हूं, सुने आप। वो क्या, इतने हसीन थे मौला अब्बास। जब पैदा हुए मौलाए कायनात के सगे बेटे उम्मुल बनीन के शिकम से पैदा हुए। इमाम हुसैन के बाप की तरफ से सगे भाई, माँ की तरफ से सौतेले भाई। ठीक। अब सुने, जब ये पैदा हुए तो इतने खूबसूरत थे, इतने खूबसूरत थे मौला अब्बास, इतने हसीन थे कि इनको खानदान का चांद कहा जाता था। खानदान का चांद कहा जाता था। और हुजूर के खानदान को क्या कहा जाता था? अल्लाह के रसूल के अब्बू का नाम है जनाब अब्दुल्ला, जनाब अब्दुल्ला के अब्बू का नाम है जनाब अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब के अब्बू का नाम है जनाब हाशिम। ये जनाब अब्द मुनाफ के बेटे हैं और वो कुसई के बेटे हैं और कुसई किलाब के बेटे हैं, किलाब मुर्रा के बेटे हैं, वो लुई के बेटे हैं। ये सिलसिला आगे इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक चला जाता है। हुजूर के सगे परदादा जनाब हाशिम, जिनकी शादी मदीने शरीफ में खानदान बनु नज्जार में जिस लड़की से हुई थी उसका नाम था सलमा, जिनकी मदार शरीफा मक्के शरीफ में है और जनाब हाशिम की मदार शरीफा मुल्क शाम सीरिया में है। ये अल्लाह के रसूल के सगे दादा परदादा जान थे। इसीलिए हुजूर के खानदान को इन्हीं के नाम से मंसूब किया जाता है और इनको हाशिमी खानदान कहा जाता है। परदादा की वजह से हाशमी खानदान। और मौला अब्बास जब पैदा हुए तो कहा गया कि हाशमी खानदान का चांद पैदा हुआ है। चांद को अरबी में ये उलमा कमर कहते हैं। क्या कहते हैं? कमर कहते हैं। तो टाइटल क्या बना? कमरे बनी हाशिम। यही वजह है कि मौला अब्बास की मदार शरीफा के चारों तरफ यही लिखा हुआ है, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या कमरे बनी हाशिम। अब 2 बातें करता हूँ। हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद ने जिस चिश्तिया अबुल उलाइया सिलसिले के बुजुर्ग सरकार नवाब अली शाह ख्वाजा हसन शाह भैंसूरी शरीफ के लाडले के पीछे मुंबई में मगरिब की नमाज पढ़ी और नमाज के बाद बांद्रा में नमाज पढ़ी और नमाज के बाद हुजूर मुफ्ती आज़म ने सरकार नवाब अली शाह के कदम बोसी फरमाई, दस्तबोसी फरमाई। वो सरकार नवाब अली शाह फरमाते हैं, ये हवाले के लिए बात है, वो फरमाते हैं कि मौला अब्बास इतने हसीन थे कि इनको खानदान का चांद कहा जाता था और इतने लंबे थे। देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। इतने लंबे कद के थे कि खड़े खड़े अपना हाथ
ऊंट की पुष्ट पे रख दिया करते थे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जरा फिर से बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सरकार नवाब अली शाह फरमाते इतने लंबे कद के थे मौला अब्बास की खड़े खड़े अपना हाथ ऊंट की पुष्ट पे रख दिया करते थे। अब फिर सरकार नवाब अली शाह बड़े बुजुर्ग हैं, काजीपुर शरीफ में आराम कर रहे हैं। अल्लाह अकबर। अब तीसरी बात सुनिएगा, आवाज आपकी निकलेगी, दिल से निकलेगी, जबान ना होगी तब भी आवाज सुभान अल्लाह की आएगी। आप फरमाते हैं हसीन इतने थे कि खानदान के चांद कहलाते थे, लंबे कद के इतने थे कि ऊंट की पुष्ट पर अपना हाथ रख दिया करते थे, और ताकत इतनी थी कि खड़े खड़े पत्थर पे अपने पांव के अंगूठे से अपने दुश्मनों का नाम लिख दिया करते थे। सुभान अल्लाह, अब्बास के बारे में फरमाया, सुभान खड़े खड़े अल्लाह, सुभान अल्लाह। पत्थर पे अपने दुश्मनों का नाम अपने पैर के अंगूठे से लिख दिया करते थे। ये मौला अब्बास अलंबरदार की बात फिर रो के कहने लगे अपनी खानकाह में। जब करबला शरीफ वापस पलटा, 1481 किलोमीटर का सफर किया मक्के शरीफ से करबला का ये काफिला हुसैन पाक के साथ। फिर हुसैन शहीद हुए, फिर 90 किलोमीटर का सफर किया कूफे का, फिर कूफे से 980 किलोमीटर का सफर किया मुल्क शाम दमिश्क के कैद खाने का। फिर वहां से ये काफिला जब वाया करबला होके मदीने आ रहा था तो मखदूमा सकीना जो इमाम हुसैन की बेटी हैं, हमारे मुल्क में लिसानियात के एतबार से इन्हें सकीना कहते हैं, और ये उलमा जानते हैं कि ये सुकैना है, सुकैना। मुझे ये नाम, ये किरदार बहुत पसंद है। मैंने हुजूर गौस पाक की बारगाह में दुआ मांगी थी कि सरकार आप अल्लाह से कह दें अल्लाह मुझे एक बेटी अता फरमाए तो उसका नाम मैं मखदूमा सुकैना के नाम पे रखूंगा। ये नाम मुझे बहुत पसंद है। ये नाम अल्लाह ने करम किया, मेरी भी बेटी के नाम सुकैना ही है। जब मखदूमा सुकैना अपने आकाओं के साथ वापस आ रही थी तो मैदान करबला में इमाम हुसैन की मज़ार शरीफा से 3500 फीट के फासले पर एक मज़ार शरीफा आपने देखी, वो छोटी सी थी, छोटी सी कब्र बनी हुई थी। तो मखदूमा सुकैना ने फरमाया था, ऐ कुर्बो जवार के लोगों, गिरदो नवाह के लोगों, ये छोटी सी कब्र क्या मेरे भैया अली असगर की है? ये छोटी सी कब्र क्या मेरे भैया अली असगर की है? वही तो सबसे छोटा था फातिहीन करबला में। आवाज आई, ना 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 ना, ये कब्र अली असगर की नहीं है। कहा फिर किसकी है? तो लोगों ने कहा ये कब्र हजरत मौला अब्बास अलंबरदार की है। तो 6 साल की शहजादी जमीन पर गिर पड़ी। कहा मेरे आका अब्बास सर्वकद जैसे थे, सबसे लंबी पर्सनालिटी के थे, यहां तक कि कद के मामले में इमाम हुसैन से भी बड़े थे, कद के मामले में इमाम हुसैन से भी बड़े थे। आपने कहा कि मेरे बाबा जान से भी मेरे आका अब्बास अलंबरदार लंबे कद के थे, इतनी छोटी सी कब्र क्यों बनाई गई? तो लोगों ने कहा था यजीदियों ने, इनकी दुश्मनी यजीदियों के दिलों में इतनी ज्यादा थी कि आपके जिस्म के इतने टुकड़े किए थे कि झोले में रख करके इनकी लाश को यहां दफनाई गई थी। साहिबो ये इश्क नहीं आसान, बस इतना समझ लीजिए एक आग का दरिया है और डूब के जाना है, और जब डूब जाओगे तो फिर कहोगे इश्क तेरे सदके। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। किसी ने शायर ने कहा था इश्क इंसान को कलंदर बू अली करता है, इश्क पागल नहीं पागल को वली करता है। ये मोहब्बतों की महफिल है, उनके तस्करे क्यों हो रहे हैं? वो अपने लिए जिंदा नहीं थे, अपनों और अपने जद्दे करीम के दीन के लिए जिंदा थे। ये मत कहना ताकत का इस्तेमाल क्यों नहीं किया। ताकत का इस्तेमाल एग्जाम हॉल में नहीं होता। लिख लो, आईपीएस का बेटा नीट की महफिल में बैठा हुआ है, एग्जाम दे रहा है, और आईपीएस आईएएस आईजी डीआईजी बाहर अपनी गाड़ी पर बैठा हुआ है, उसका सगा बेटा नीट का पेपर दे रहा है। मुझे बताओ कि आईपीएस का बाप जो है ना, आईपीएस उसका बाप अपने बेटे की मदद कर सकता है? नहीं कर सकता। बेटा अपने बाप के उस स्टेमिने का, पावर का, तसर्रुफ का इस्तेमाल एग्जाम हॉल में कर सकता है? नहीं कर सकता। अगर हुसैन पाक ने भी अल्लाह के रसूल की और सारे नबियों की ऐसी कोई दुआ नहीं है जो अल्लाह ने रद्द फरमाई हो। ये सुन, कोई नबी ऐसा नहीं है जिसकी दुआ अल्लाह ने रद्द फरमाई हो। और हुजूर ने जब दुआ फरमाई ना तो चांद के 2 टुकड़े भी हुए थे, और जब दुआ नहीं फरमाई तो पेट पर पत्थर बांध करके खंदक भी खोदा हुजूर ने। समझ रहे हैं आप? बहैसियत एक इंसान के आपने शादी फरमाई, हुजूर की शहजादियां पैदा हुई। जब बात आई इस्तिकामत की तो हुजूर ने फिर अपने कैरेक्टर से जाहिर किया। बात जब आई हक्कानियत की तो हुजूर ने चांद के 2 टुकड़े करके जाहिर किए। अगर इमाम हुसैन अपने पावर का इस्तेमाल करते, आप पर जब मुसीबत आती तो आप क्या करते? आप भी दुआ करके बाद अल्लाह की कुदरत के जलवे के इंतजार करते? ना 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 ना, आप जिंदगी के असबाब व इलल के साये में गुजर रहे हैं, हकायक से चश्मपोशी नहीं कर सकते हैं। अगर अपनी ताकत का वो इस्तेमाल कर लेते तो आप क्या करते? समझ रहे हैं?
پھر وہ سید الصابرین، سید الشاکرین، سید الشہداء فی العالم کا خطاب کہاں سے ملتا؟ سرکار مولا عباس کے بارے میں کہا گیا ان کی لاش کے اتنے ٹکڑے کیے گئے کہ یہاں لاش جھولے میں رکھ کر کے دفنائی گئی تھی۔ یہ مبارک قافلہ آج کے دن میدان کربلا میں تھا۔ میدان پہلا خیمہ لگا تھا مولا عباس علمبردار کا، ان کے بعد شتربانوں کے، اونٹوں کے کجاوے اتارے گئے اور ان کے خیموں کی نشانیاں موجود ہیں وادی کربلا میں، اور مولا عباس کے خیمے سے تقریباً 45 یا 50 فٹ کے فاصلے پر ایک خیمہ ہے جسے خیمہ حسین کہتے ہیں۔ اللہ اکبر، جسے خیمہ حسین کہتے ہیں۔ مجھے یقین آتا ہے کہ جب میں دوستوں سے کہتا ہوں یہاں امام حسین کا خیمہ تھا تو خیمہ گاہ کی جگہ پر چیخ اور پکار کی آوازیں بلند ہو جاتی ہیں۔ ٹھیک امام حسین کے خیمے کے پیچھے ان کی اپنی سگی بہن جس کو دنیا ثانیہ زہرا مخدومہ زینب کہتی تھی ان کا خیمہ تھا۔ دونوں بھائی بہن کے خیموں کی جگہ ایک دم ملی ہوئی تھی۔ کسی نے پوچھا اکٹھا خیمے کیوں لگائے گئے؟ جواب دیا گیا قرآن کی تلاوت کی آواز جب خیمے حسین میں کمزور ہوتی تو بہن تسلی دینے کے لیے آ جاتی تھی، جب بہن کے خیمے میں قرآن کی تلاوت کمزور ہوتی تو حسین اپنی بہن کو تسلی دینے کے لیے چلے جاتے تھے۔ اس کے پیچھے تقریباً 12 فٹ کے فاصلے پر ایک خیمہ اہل بیت ہے جس کو امام زین العابدین کا خیمہ کہتے ہیں۔ پھر 20 فٹ کے فاصلے پر حضور کی بیٹی مخدومہ فاطمہ کی بہو ام فروا، ان کے بیٹے جناب قاسم بن حسن کا خیمہ ہے۔ یہ اہل بیت کے مخصوص خیمے ہیں جو مقام کربلا میں نصب تھے، جہاں آج بھی وہاں دعائیں قبول ہو رہی ہیں۔ چلیں گے انشاءاللہ؟ ہاں تو اٹھا کے بولو بھائی چلو گے نا انشاءاللہ۔ وہ سستی دکھانے سے کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہم آئیں تو خرچہ بڑھائیں گے، جب وہ بلائیں گے تو انتظام بھی کریں گے نا انشاءاللہ۔ ہاں ہاتھوں کو اٹھا کے بولو لبیک یا حسین۔ ہاں لوگ سبزیاں بیچ کے بغداد و کربلا اور مدینہ چلے گئے، ہم اپنی بلڈنگیں بنواتے رہ گئے۔ ایک صاحب مدینہ شریف گئے، بڑے غریب آدمی تھے، مدینے سے واپس ہوئے تو اپنی زمین بیچ رہے تھے۔ کسی نے کہا زمین کیوں بیچ رہے ہو؟ دیکھنا کون کون سبحان اللہ کہتا ہے۔ کہنے لگے اسے بیچ کے پھر مدینے جاؤں گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اسے بیچ کے پھر مدینے جاؤں گا۔ بولے ابھی تو ہو کے آ رہے ہو؟ بولے بات یہ ہے کہ میری زمین مدینے کی زمین سے اچھی نہیں ہے۔ ہم بیٹھے ہوئے ہیں کنڈلی مار کر کے اپنے پیسوں کی ایک دستاویز پر، اور پھر اٹالین سامان کو لا کے اپنے گھروں میں سجا لیا۔ حضور قدم رکھ دیجیے۔ ارے قدم رکھ کے کیا ہوگا بھائی؟ اپنی وہ آنکھیں دکھا جن آنکھوں نے گنبد خضرا دیکھا ہے، جن آنکھوں نے حسین کے روزے پر حاضری دی ہو، جن آنکھوں نے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی کے در و بام دیکھے ہوں۔ میں نے غیر مسلموں کے ساتھ بغداد شریف کے بڑے سفر کیے، ہندو مذہب کے لوگوں کے ساتھ کربلا کی زمین پہ انہیں روتے ہوئے دیکھا، لیکن ایک ہم ہیں کہ ہمارے اندر یہ جذبہ نہیں پیدا ہونے پاتا۔ معذرت چاہتا ہوں، دعا کرو اللہ سب کو حسین پاک کے دربار کی زیارت کا شرف عطا فرمائے۔ اس وقت میدان کربلا میں جنگ آخری مرحلے پہ تھی، آخری چراغ تھا اہل بیت کا جسے حسین پاک کہتے ہیں۔ آپ کی شہادت کربلا شریف میں ہوئی جو آپ نے مستقل سنا ہوگا۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ان مبارک لوگوں کے سامنے ان کے حملوں سے جو لوگ مرے تھے ان کی تعداد تھی 1800 کم و بیش، اللہ معاف فرمائے۔ یزیدی مرے تھے 1800۔ 11 محرم شریف کو ان لوگوں نے اپنے زخموں پر مرہم پٹی کی، اور پھر 11 محرم کی شام ہوتے ہوتے یزیدیوں نے اپنے مرے ہوئے جہنمی یزیدیوں کی قبریں بنائیں اور ان کو کفن پہنائے گئے، ان کی نماز جنازہ پڑھی اور پھر ان کو قبروں میں دفن کیا۔ 1800 یزیدیوں کی قبریں بنائی گئی۔ امام حسین کی لاش پر گھوڑے دوڑائے گئے، لاشوں کو مسل دیا گیا تھا، لاشوں سے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے تھے، لیکن ان ظالموں کو خبر نہیں۔ آج سے 70 سال پہلے دہلی کی شاہی جامع مسجد کے سامنے ایک سنی عالم دین علامہ احمد اللہ مدراسی کو انگریزوں نے ان کی گردن کاٹ کر کے ان کے سر کو شاہی جامع مسجد کے گیٹ کے سامنے ٹانگ دیا تھا۔ 8 دن تک لگاتار احمد اللہ مدراسی کے سر سے تازہ خون ٹپکتا رہا۔ 8 دن تک لگاتار علامہ احمد اللہ مدراسی کے سر سے تازہ خون ٹپکتا رہا۔ جو عاشق حسین قریب سے گزرتا کہتا عجیب بات ہے، ارے وطن کے نام پہ شہید ہونے والے علامہ احمد اللہ مدراسی کے جب کٹی ہوئی گردن پہ 8 دن تک زندگی پائی جاتی ہے تو حسین کربلا میں کیسے مر گئے ہوں گے؟ علی اکبر کربلا میں کیسے مر گیا ہوگا؟ اون و محمد کیسے مر گئے ہوں گے؟ ابراہیم اور محمد کیسے مر گئے ہوں گے؟ زہیر ابن قین کیسے مر گئے ہوں گے؟ ظالم تیری بکواس ہے۔ حسین زندہ نہ ہوتے تو امت نانا کی امت بھی زندہ نہ ہوتی، حسین نہ ہوتے تو زمین کی تنابیں لپیٹ لی گئی ہوتی، حسین نہ ہوتے تو بغیر پلر کا آسمان بھی زمین پر آ جاتا۔ یہ حسین کی وجہ سے قائم ہے۔ حسین قادر مطلق نہیں، فاعل حقیقی وہ ہے
لیکن جب ایک ابدال کے بارے میں کہا جاتا ہے، ایک ابدال کی وجہ سے زمین کا نظام قائم ہے، علامہ یحییٰ طاسفی نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، تو حسین تو وہ ہیں کہ جن کی ٹھوکروں میں ابدال پیدا ہوتے ہیں، ہائے ہائے یہ سرکار امام حسین ہے۔ ان کی لاشوں کو مسل دیا گیا تھا، ان کی لاشوں کو چھوڑ دیا گیا تھا۔ انہیں کیا خبر تھی؟ سن 3 ہجری میں واقع بدر کے 13 مہینے کے بعد مدینہ شریف سے 7 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک جنگ ہوئی تھی جس کو جنگ احد کہتے ہیں، جس میں اللہ کے رسول کے 70 صحابہ شہید ہوئے تھے۔ صاحبو سنو، تھوڑی سی تکلیف آتی ہے تو آپ مشائخ کے سامنے روتے ہو کہ حضور اب کیا ہوگا، اب کیا ہوگا؟ حکومتیں تو ہمیں نگلنے پہ تیار ہے، ہمارے گھروں تک بلڈوزر آ چکے ہیں، آزمائشیں کہاں کہاں ہوتی ہیں۔ قرآن کہتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ۔ کامیاب ہو گئے تو وبشری صابرین کا تاج بخشا جائے گا۔ سنیں، یہ زمین بدر ہے، زمین احد ہے۔ بدر کی لڑائی کے 13 مہینے کے بعد یہاں ایک جنگ ہوئی تھی جس کو جنگ احد کہتے ہیں۔ حضور کے 70 صحابہ شہید ہوئے تھے، ان کی لاشیں رکھی ہوئی ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا میرے صحابہ کو ترتیب سے لاتے جانا اور مجھے نماز جنازہ پڑھنا ہے۔ کسی نے کہا حضور سب کی لاشیں مل گئی ہیں، آپ کے چچا کی لاش نہیں مل رہی ہے، جناب امیر حمزہ کی لاش نہیں ملی۔ حضور کے قریب میں حضور کی سگی بیٹی مخدومہ امی فاطمہ بیٹھی ہوئی تھی، آپ رونے لگی، فرمایا میرے دادا کی لاش کدھر گئی، میرے دادا کی لاش کدھر گئی؟ حضور فرماتے ڈھونڈو میرے چچا کو، ڈھونڈو میرا چچا کہاں ہے؟ حنظلہ کی لاش ہے، مصعب بن عمیر کی لاش ہے، عبداللہ بن جہش کی لاش ہے، جناب خیسمہ کی لاش ہے، جناب زیاد کی لاش ہے، لیکن امیر حمزہ کی لاش نہیں۔ میرے آقا فرماتے ڈھونڈو میرے صحابہ، ڈھونڈو میرے چچا کی لاش کہاں ہے؟ صحابہ ڈھونڈ کر کے واپس آئے، کہا اے آقا کریم امیر حمزہ کی لاش نہیں ملتی۔ میرے آقا کھڑے ہو گئے، آنکھوں میں آنسو آئے، کہا چلو اب ہم خود چل کر کے اپنے چچا کی لاش کو ڈھونڈتے ہیں۔ حضور نکلے اپنی مبارک مسجد کی سجدہ سے، نکلے 2.5 بائی 7 کلومیٹر کا احد پہاڑ دیکھنے میں مدینہ شریف کی طرف سے بڑا چھوٹا معلوم ہوتا ہے، لیکن جب اس کے پشت کی طرف جاؤ گے جدھر ایئرپورٹ ہے تو لگے گا واقعی یہ بڑا مبارک پہاڑ ہے، اس پہاڑ پر مجھے کوئی بات نہیں کرنی ہے۔ جب حضور اس پہاڑ کے قریب گئے تو اللہ کے رسول نے کیا دیکھا؟ پہاڑ کے نیچے اللہ کے رسول کے چچا امیر حمزہ کی لاش 15 جگہ سے کٹی ہوئی زمین پر بکھری ہوئی تھی۔ 15 ٹکڑوں میں حضور کے چچا کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ اللہ کے رسول نے اپنے چچا کی لاش کو دیکھا تو رونے لگے، ٹکڑوں کو اٹھا کے حضور روتے تھے۔ مخدومہ فاطمہ اپنے بابا جان سے لپٹ کے روتی تھی، میرے دادا کو اتنی بے دردی سے کس نے شہید کیا؟ اسی وقت ایک عورت تھی جس کا نام تھا ہندا۔ جماعت اہل سنت کے متفقہ فیصلے کے مطابق ان کو اللہ نے اسلام قبول کرنے کی توفیق بخشی تھی، تو یہ اسلام قبول کرنے کی بات ہے، میں ایک معلوماتی بات بتا دوں۔ ہندا نام تھا، انہوں نے کیا کیا تھا؟ امیر حمزہ کی لاش کو گھسیٹ کر کے احد لے گئی تھی اور آپ کی ناک کاٹی تھی، آپ کے کان کاٹے تھے، آپ کی زبان کاٹی تھی اور آپ کی انگلیاں کاٹی تھیں، آپ کے پیٹ کو چاک کر کے دل گردے نکالے تھے، کلیجے کو چبایا تھا اور موٹی والی سوئی میں سل کر کے گلے کا ہار پہن کے اللہ کے رسول کے سامنے کھڑی ہو گئی تھی۔ سرکار نے دیکھا کہ میرے چچا کی لاش کی اس قدر بے حرمتی، حضور روئے بہت زیادہ۔ اللہ کے رسول کی 6 سال کی عمر میں حضور کی ران پر حضور کی ماں کا انتقال ہوا ہے، حضور اتنا نہیں روئے۔ حضور کی نگاہوں کے سامنے حضور کے دادا عبد المطلب کا انتقال ہوا ہے، حضور اتنا نہیں روئے جتنا اپنے چچا کی لاش کے ٹکڑے دیکھ کر کے روئے ہیں۔ حضور نے ہندا کے سے چہرے کو پھیر لیا، ہندا مسکراتی رہی، صحابہ نے، وہ حالات نشیب و فراز کے تھے، پھر ہندا ہٹا دی گئی۔ اب بعد میں انہوں نے کیا کیا؟ مکہ شریف میں تو الگ بات ہے، آقا کریم نے فرمایا کہ میرے چچا کی لاش کو اٹھاؤ اور مجھے لے کے ان کو مدینے جانا ہے۔ مدینے تو نہیں آئے حضور، نہیں آنے دیا احد پہاڑ کی محبت نے، لیکن حضور نے چچا امیر حمزہ کی لاش کو وہیں دفن کیا۔ بعد میں حضور نے فرمایا کچھ سالوں کے بعد قیامت کی نشانی ایک یہ بھی ہے کہ حرم خود چل کر کے احد کی وادی تک چلا جائے گا۔ صوفیہ کہتے ہیں اشارہ یہی تھا، میں اپنے چچا کو حرم تک نہ لا پایا تو یہ حرم خود چل کر کے میرے چچا کی بارگاہ میں جائے گا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے چچا کی لاش کو دفن کرنے کی بات کی اور آنکھوں میں آنسو تھے کہ میرے چچا کو کفن نہیں ملے۔ شہداء کے لیے کفن نہیں پڑتے لیکن ٹکڑے تھے، کیسے لاشوں کو لپیٹتے؟ تو آپ کی پھپھو نے کہا تھا، عاتقہ نام تھا، میرے پاس 4 میٹر کپڑا ہے۔ حضور نے فرمایا 2 میٹر دے دو۔ 2 میٹر کیا کریں؟ کہا میرا ایک غلام ہے مصعب بن عمیر، اس کو اسی کپڑے میں لپیٹ کر کے دفن کر دو۔ ایک قبر بنائی گئی جس میں امیر حمزہ کو رکھا گیا، ان کے قدم کے قریب دوسری قبر بنائی گئی، اس میں مصعب بن عمیر، عبداللہ بن جہش کو رکھا گیا۔ لیکن جب دفنانے کی نوبت آئی تو صحابہ نے کہا سرکار کفن
कफन छोटा है, 22 मीटर लेके जाने वाले इस दर्द को क्या समझेंगे। डाबर के गुलाब जल से अपने आप को नहला करके कब्र में जाने वाले इस कैफियत को, इस हसासियत को महसूस नहीं कर सकते। आप अगर दिल नर्म रखते हैं तो आप महसूस करेंगे। अल्लाह के रसूल से कहा गया, सरकार अमीर हमजा की कब्र के पीछे जो मुसअब बिन उमैर की कब्र बन रही है वो कफन छोटा है, उनके दोनों पैर खुले हुए हैं और भी सहाबा के पैर खुले हुए हैं, क्या करें। तो मेरे सरकार फरमाते हैं जो कपड़े मिले सर की तरफ से बंद कर दो और पैरों की तरफ। तो आपने फरमाया कि ओहद की पहाड़ी पर उज़्खुर नामी एक घास होती है, उस घास को काट काट के लाओ और इन शहीदों के पैरों में लगा के इन्हें दफन कर दो। शहीदों के पैरों में घास, कफन की जगह घास लगाई गई। 15 शव्वाल को 3 हिजरी में जब उनको दफन किया गया, ये बात 3 हिजरी की है, आज से 50 साल पहले मदीने शरीफ में उसी ओहद के शहीदों के करीब पानी का डैम खुल गया। पानी का जो बहाव रुकता है वो डैम खुल गया, वो टूट गया दरवाजा। जब टूट गया तो पानी का बहाव तेजी के साथ बढ़ा तो ओहद के शहीदों की तरफ बढ़ा। जब शहीदान ओहद की तरफ आया तो पानी के बहाव की वजह से उनकी लाशें कब्र से निकल निकल के ऊपर आ गई, जो 1400 साल पहले शहीद हुई थी। अब देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। उनकी लाशें निकल निकल के ऊपर आ गई। तो खुदा की कसम आज से 50 साल पहले लोगों ने ये देखा, यार कफन तो कफन है, वो घास भी हरी भरी थी जो हुजूर के गुलामों ने पैरों पे लगाई। हाय हाय हाय, वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह। जो हुजूर के गुलामों ने पैरे, उनकी जिंदगी की ये अलामत है। निस्बत भी यहां जिंदगी पा गई, मुत्तसिल होने का शरफ क्या पा गई घास, अल्लाह ने उसको भी हयात दवाम अता फरमा दिया। वो घास भी हरी भरी थी जो हुजूर के गुलामों ने सहाबा की पैरों में लगा के दफन किया था। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मगर इम्तियाज देखें, हुजूर का किरदार देखें। अगर मुहर्रम शरीफ में हुसैन हुसैन करते हो तो करना भी चाहिए, इसमें आज़म की तासीर रखता है। लेकिन सबक क्या देता है, सबक क्या देता है। आका करीम के सामने ठीक 5 साल के बाद 8 हिजरी में मक्का फतेह हुआ। होल सेल के हिसाब से लोग कलमा पढ़ने के लिए आए तो औरतों का हुजूम आया। औरतें बैठ के हुजूर की बारगाह में कलमा पढ़ रही थी, वापस जा रही थी। आखिर में एक औरत बैठी थी, वो हुजूर के पास आई। हुजूर ने फरमाया क्या बात है, कलमा पढ़ना चाहती है। उसने कहा मेरा सवाल है। मेरे आका फरमाते हैं क्या। उस औरत ने कहा आए मोहम्मद अरबी, क्या आज सबकी खताओं को माफ़ कर देंगे। मेरे आका फरमाते हैं हाँ सबको माफ़ कर दूंगा। उसने कहा जिसने सुमैया के नाफ के नीचे भाले मार कर उसे शहीद किया है उसे माफ़ कर देंगे। मेरे आका फरमाते हैं हाँ उसे भी माफ़ कर दूंगा। उस औरत ने कहा था अय मोहम्मद अरबी, क्या जिसने आपके गुलामों को चटाइयों में लपेट कर नाक में धुएं डाले थे उसे माफ़ कर देंगे। मेरे आका फरमाते हैं हाँ उसे माफ़ कर देंगे। क्या जिसने आपकी ज़ैनब को ऊंट के कजावे पर बैठी थी महबिल के पर्दे के अंदर, वो पर्दा जिसके बारे में डॉक्टर इकबाल कहता है तू रहनवर्दे शौक है मंजिल न कर कबूल, लैला भी हम नशी हो तो महमिल न कर कबूल। रोज़े अजल ये मुझसे कहा जिब्राइल ने, जो अक्ल का गुलाम हो वो दिल न कर कबूल। ये वो महमिल है। फरमाती है मदीने वाले आका मोहम्मद अरबी, क्या आपकी बेटी जो कजावे पर बैठी थी महमिल के अंदर जनाब ज़ैनब, उसको नेज़े से मार करके उनके पेट के जख्म को ताज़ा किया था और उनके पेट के अपने पेट में जो शौहर की निशानी थी उसे शहीद किया गया था, क्या उसके माफ़ कर देंगे। मेरे आका फरमाते हाँ उसे माफ़ कर दूंगा। अरे मोहम्मद अरबी, जिसने आपकी पीठ पर 100 किलो से ज़्यादा ऊँट की ओजड़ी रखी थी उसे माफ़ कर देंगे। मेरे आका फरमाते हाँ उसे माफ़ कर दूंगा। जिसने आप पर पत्थर की बारिश की हाँ उसे माफ़ कर दूंगा। जिसने आपके गुलामों को शेब अबी तालिब की घाटी में कैद किया था उसे माफ़ कर देंगे। जिनकी वजह से आपके गुलामों को खाने के लिए क्या मिला भूल गए। आज मैं चाहता हूं जलालपुर वालों इस जुमले को सुन लो, इस जुमले को सुनो। पूछा गया शेब अबी तालिब में हुजूर के गुलामों से आपने क्या खाया क्या पिया, तो हुजूर के गुलामों ने कहा था खाना कुछ भी नहीं था। जब मोहम्मद अरबी का सोशल बाइकाट हुआ था हुजूर का, फिर क्या खाते थे, तो वो कहते थे जो चप्पलों में चमड़े लगे होते हैं उसे हम चाकू से काट के पानी में भिगो भिगो के खाया करते थे। इस्लाम मशक्क़तों के बाद फैला है। हमने इसे संडीला का लड्डू समझ रखा है, इसे हमने चिकन और मटन समझ रखा है। इसी को इस्लाम बड़ी कोशिश और बिस्यार और कामयाब और मेहनत शाक़ा के बाद इस्लाम फैला है। आका फरमाते सबको माफ कर दूंगा। उसने कहा जिसने काबे पर पत्थरों की बारिश, कहा सबको मार दूंगा। कि जिसकी वजह से आपने इस शहर को छोड़ा, कहा सबको माफ कर दूंगा। उस औरत ने कहा अय मोहम्मद अरबी, क्या उसे भी माफ कर देंगे जिसने आपके चचा अमीर हमजा को शहीद किया। हुजूर की आंखों में आंसू आ गए। फरमाया औरत हाँ उसे भी माफ़ कर दूंगा। कहा उसे माफ़ कर देंगे जिसने आपके चचा के नाक कान गले काटे थे और वो दिल गुर्दे निकाले थे, कलेजा चबाया था और वो हार पहन करके आपके सामने आई थी। अल्लाह के रसूल ने कहा हाँ उसे भी माफ़ कर दूंगा। इतना सुनना था, उसने निकाब की पट्टी हटाई। हुजूर ने जब उसे देखा तो हुजूर की आंखों में आंसू आ गए। अल्लाह के रसूल ने चेहरा फेर लिया। ये कोई और नहीं, वही हिंदा नाम की औरत थी।
उसने उसकी आंखों में आंसू आ गए, सरकार मुझे माफी नहीं है। तो अल्लाह के रसूल फरमाते अल्लाह माफ करने वाला है। इस्लाम से पहले कुफ्र के दिनों के तेरे जुल्म और जबर की कहानियां हैं, आपने कलमा पढ़ाया, जब तक वो बैठी रही रोती रही। अब यहाँ के बाद हम उलमा क्या कहते हैं कि हुजूर ने उनसे कहा था बेपर्दा मत आया करो, तुम्हारे बेपर्दा आने से मुझे चचा की याद आती है और मेरी आंखों में आंसू आते हैं, लिहाजा नकाब की पट्टी बंद कर लिया करो। सूफिया फरमाते ना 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 ना, ये बात नहीं थी। अब जो समझेगा वो बोलेगा, वरना सुन ले, ये बड़ी बात है। अल्लाह के रसूल ने ये सोच के नहीं कहा था कि बेपर्दा मत आया करो, मुझे मेरे चचा की याद आती है। बात यह है कि हिंदा जब हुजूर के सामने जब भी आती थी तो इस कदर रोती थी हिंदा पर होने वाले मजालिम को याद करके, तो हुजूर को इनका रोना देखा नहीं जाता था। इसलिए हुजूर ने इनसे कहा था कि अपने चेहरे को बंद करके आया करो। हुजूर इतनी नर्म तबीयत के आदमी है कि शेखुल इस्लाम शाह साहब ने फरमाया बड़े लतीफ है, नाजुक से घर में रहते हैं, मेरे हुजूर मेरी चश्मे तर में रहते हैं। कयाम उनका ना फर्शे जमीन ना अर्शे बरी, वो अपने चाहने वालों के घर में रहते हैं। ये करबला के उस शहीद आजम के जद्द करीम की बारगाह से हमें पैगाम मिलता है। सरकार इमाम हुसैन का सर मुबारका आगे जा रहा है, मैदान करबला से सफर कर रहा है। तकरीबन 80 या 90 किलोमीटर के फासले पर कूफा की जमीन है। जैसे कूफा शहर के करीब पहुंचे, मेरे साथ मेरे कुछ दोस्त गए थे, वो जैसे बस से उतरे वो हंसने लगे कूफा में। मैंने कहा जबान खींच लूंगा, किसी और ट्रेवल के साथ सफर किया करो हमारे साथ। बोले क्या हुआ आसिफ भाई? मैंने कहा तुम्हें शर्म नहीं आती? ये जमीन कूफा है, इस जमीन पर मखदूमा सुकैना के चेहरे पे तमाचे मारे गए, तुम यहां मजाक करते हो। इस जमीन पर मखदूमा जैनब के दुपट्टे नोचे गए, तुम मजाक करते हो। इस जमीन पर इमाम ज़ैनुल आबदीन को गालियां दी गई, तुम मजाक करते हो। और अगर मजाक करना ही है तो हबीबुल वाइजीन पढ़ो। हबीबुल वाइजीन में जुमला लिखा हुआ है, इमाम हुसैन की रफका की जो पहली सफ लगी थी, ये हुजूर मुजाहिद मिल्लत के खलीफा हैं। अपनी किताब के 12वें जिल्द में लिखते हैं इमाम हुसैन के मुबारक जानिसारों की पहली सफ लगी थी। उन्हीं में एक सहाबी थे, उनका नाम था अब्दुर्रहमान नाम था। वो कहते हैं कि मेरे बगल में हुसैन के गुलाम थे, सामने यजीदी फौज नजर आ रही थी। अचानक उनके जबान पर हंसी आई, मजाक करने लगे। हुसैन पाक, हुसैनियों की तादाद बहुत मुख्तसर, सामने 22,000 का लश्कर, तलवारें बेनियाम। जैसे मजाक करने लगे ना, तो करीब के साथी ने कहा यार तुम्हें शर्म नहीं आती? भूखे प्यासे हुसैन, सैयदानियां भूखी प्यासी, 3 दिन पानी नहीं मिला हम लोगों को, 3 दिन से कुछ खाने को नहीं मिला। सामने ये तलवारें अभी औरतों को बेवा कर देंगी, बच्चों को यतीम कर देंगी, खून से लथपथ होंगी हमारी लाशें, तुमको करबला में मजाक सोची है? तो शेख अब्दुर्रहमान ने क्या कहा था, किताब मेरे साथ यहां पर मौजूद है। शेख अब्दुर्रहमान ने क्या कहा था, मैंने खुदा की कसम पूरी जिंदगी कभी मजाक नहीं किया। बोले फिर मजाक करने के लिए जमीन करबला क्यों मिली? तो शेख अब्दुर्रहमान ने कहा था तुमको तकलीफ क्यों है? कहा तकलीफ इस बात की कि यजीदी सामने खड़े हैं तलवार लेके, और हुसैन पाक के गुलाम हुसैनी छोटी सी तादाद में है, ये छोटी सी टुकड़ी है, तुम हंस रहे हो, तुम मजाक कर रहे हो, देखो इनको पहले, इन फौजियों को। तो शेख अब्दुर्रहमान ने एक बात कही थी, दिल कहते सुभान अल्लाह का कहना, फरमाते हैं यार दोस्त मैं क्या बताऊं, मुझसे पूछो मैं क्या देख रहा हूं। कहा क्या देख रहे हो? कहा तुम इन 22,000 फौजियों को देख रहे हो, मैं इनके पीछे मदीने वाले आका को मुस्कुराते हुए देख रहा हूं। जन्नत की हूरें आई हैं इस्तकबाल करने के लिए, हूरो खिलमान हुसैन के इस्तकबाल में आए हुए हैं। तुम क्या समझते हो हम अकेले आए हैं? अरे देखो देखो सारे अंबिया किराम की जमात यहां पर मौजूद है। अल्लाह अकबर। इतनी बड़ी तादाद में जब किसी की हिमायत की दुआ होती रहेगी, अल्लाह उसके पैरों को इस्तिकामत जरूर अता फरमाएगा। और बिलखुसूस ये खून फातिमा की देन है। जैसे कूफे के करीब पहुंचे ना, तो आपका जो सर था इमाम हुसैन का, वो खोली बिन यजीद के साथ में था, उसी के हिस्से में आया था, और उसका घर कूफे में था। ये तारीखी बात याद कर ले। खोली बिन यजीद का जो सर था, वो खोली बिन यजीद का जो घर था वो कूफे के करीब था, और कूफा ये नजफ अशरफ से 15 किलोमीटर पे है, और करबला शरीफ से तकरीबन 90 किलोमीटर पे है। इब्ने ज़ियाद का दारुल इमारा, कसरे इमारा यहीं पर मौजूद था। वो इब्ने ज़ियाद जो ईरान के तेहरान की जमीन की लालच में आया था, जिसे रे कहते हैं। रे का इस वक्त नाम तेहरान है। मैंने बड़े सफ़र किए ईरान के, बड़े बड़े बुजुर्गों की बारगाह में, इन उलमा की नालैन के सदक़े में हाज़िरी दी। कभी करम हो जाए तो आप भी चले। 8वें इमाम अली रज़ा वहीं आराम कर रहे हैं। हुज़ूर गौस पाक की अम्मी और अब्बू उसी मुल्क में आराम कर रहे हैं। सरकार बायज़ीद बुस्तामी और शेख अबुल हसन खिरकानी जैसे लोग उसी मुल्क में लेटे हुए हैं। आक़ा करीम का ये नवासा कटा हुआ सर जैसे कूफा पहुँचा, तो अमर बिन साद से खोली ने एक बात कही, कहा यार
ابن زیاد نے حکم دیا ہے کہ ابھی حسینیوں کے قیدیوں کو لے کر کے مت آؤ، صبح آنا، ہمیں اپنے دربار کو سجانے دیجئے۔ تو خولی نے کہا تھا قریب میں میرا گھر ہے، اگر کہو تو میں اپنے گھر پہ رات گزار لوں، اپنے بچوں سے ملاقات کر لوں۔ تو عمر بن سعد نے کہا جاؤ صبح وقت پہ چلے آنا۔ جیسے ہی خولی اس امام حسین کے سر کو لے کے آگے بڑھا اور اپنے گھر پہ گیا، اس نے اس کپڑے میں امام حسین کے سر مبارکہ کو لپیٹ لیا اور چھپا لیا۔ کیوں؟ اس کی بیوی حسین پاک کو پہچانتی تھی، اس کی بیوی حسین پاک سے محبت کرتی تھی، اس کی بیوی، اس کے دل میں حسین کا غم، حسین کا عشق تھا، اہل بیت کا پیار تھا۔ جیسے گھر کے اندر داخل ہوا نا تو گھر کے آنگن میں ایک تنور تھی جسے تندور کہتے ہیں، تنور روٹیاں پکتی ہیں، وہ بالکل آگ اس میں تھی نہیں۔ تو خولی بن یزید نے کیا کیا، حسین پاک کے سر کو اسی تنور میں رکھ کے کپڑے سے بند کر دیا۔ بیوی نے کھانے پینے کا انتظام کیا اور جب کھانا پینا کھا چکا جیسے بستر پہ سویا نا، اس کی بیوی کہتی ہے، یہ کتاب میں ہے، حبیب ملت نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، اس کی بیوی کہتی ہے اچانک میں نے ایک خواب دیکھا، خواب یہ دیکھا کہ قرآن کی تلاوت کی آواز میرے گھر کے آنگن سے بلند ہو رہی ہے۔ جب میں نے خواب میں دیکھا تو میرے گھر کے آنگن میں ایک تنور تھا، اور میں نے یہ بھی دیکھا، دل کہتے سبحان اللہ کہنا، ایک نور ہے جو زمین سے آتا ہے اس تنور میں جاتا ہے، ایک نور ہے جو تنور سے نکل کر کے آسمان کی طرف جاتا ہے، اور قرآن کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی۔ کہا میں نے جب پھر غور کیا تو میں نے کیا غور کیا کہ اس مبارک تنور کے اندر ایک سر رکھا ہوا ہے، ایک مبارک سر رکھا ہوا ہے، اور اس سر کو 4 عورتیں آئی ہیں، ان میں سے 2 سب سے زیادہ رونے والی تھی، ان 2 میں ایک اور بھی زیادہ غمناک تھی، کربناک اور مصائب اور آلام سے گزر رہی تھی۔ وہ اس مبارک سر کو تنور سے نکالا گیا۔ خولی بن یزید کی بیوی کہتی ہے اس مبارک تنور سے اس سر کو نکالا گیا، اور نکالنے کے بعد اسے اوپر کیا گیا۔ ایک ان 4 عورتوں میں سے ایک عورت نے اسے سینے سے لگایا، اپنے دوپٹے سے اس کی پیشانی کو بوسہ دیا، اور اپنے مبارک زبان سے اپنے بیٹے کی زبان کا بوسہ دیا، اپنی انگلیوں سے اپنے بیٹے کے سر میں لگے ہوئے گرد و غبار کو صاف کیا، داڑھی شریف کی خدمت کرتی رہی، لپٹ کے روتی رہی، کبھی آنکھیں چومتی، کبھی رخسار چومتی، کبھی لب چومتی، کبھی پیشانی، کبھی زلفیں چومتی، اور کٹے ہوئے سر سے تازہ خون بہ رہا تھا۔ ان کے قریب میں خاتون تھی جو بھی بار بار اس سر کو لے کر کے روتی تھی۔ 2 عورتیں ان دونوں کو تسلیوں پہ تسلیاں دے رہی تھی۔ اچانک وہ کہتی ہے میری آنکھ کھلی تو پھر میں باہر نکل کے آئی، جب میں باہر نکل کے آئی بجسم، حالت خواب میں نہیں، تو میں نے دیکھا کہ میرا گھر خوشبودار ہے۔ میں ڈر گئی، اور جب میں تنور کی طرف گئی تو میں نے دیکھا خدا کی قسم اس گڈھے سے ایک نور نکل رہا ہے۔ نور کیوں نہ نکلے؟ میرا امام کہتا ہے کہ نوری گھرانے کے فرد ہیں امام حسین۔ ہاں، بچہ بچہ نور کا کہا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے سینٹرل پوائنٹ رہا تھا۔ میں نے ہاتھ ڈالا، جب اس میں سے اس سر کو نکالا تو خولی بن یزید کی بیوی نے کہا میں اس سر کو پہچان گئی، یہ تو آقا حسین کا سر ہے، یہ تو حسین حسن کے بھائی کا سر ہے، مخدومہ فاطمہ کے گھر کی دوسری بہار کا سر ہے، مولائے کائنات کی شباہت کے پیکر کا سر ہے، جن کے نانا پہ قرآن نازل ہوا ان کے نواسے کا سر ہے، جن کے گھر کی چکیاں فرشتوں نے چلائیں یہ ان کا سر ہے۔ اور جب وہ اپنی ماں کے دوپٹے کے جھولنے میں جھولتے تھے تو ماں قرآن پڑھتی تھی، فرشتے انہیں جھولا جھولایا کرتے تھے، یہ تو حسین کا سر ہے۔ وہ لے کر کے جیسے اپنی آنکھوں سے لگایا، کہتی اس قدر میری چیخ بلند ہوئی کہ میں بے ہوش ہو گئی۔ جب بے ہوش ہوئی تو میں نے کیا دیکھا، میرا گھر فرشتوں سے، بزرگوں سے بھر گیا، اور میں ڈر گئی۔ تو مجھ سے کہا گیا عورت سن، خولی بن یزید تیرا شوہر مجرم ہے، تو مجرمہ نہیں ہے، تیرے شوہر پر اللہ کا عذاب آئے گا، تجھ پر نہیں آئے گا۔ میں نے کہا اے بزرگ مبارک ارواح، یہ بتاؤ یہ سر کیا واقعی امام حسین کا ہے جیسا مجھے محسوس ہو رہا ہے؟ سب نے بتایا ہاں یہ سر امام حسین ہی کا ہے۔ پھر میں نے کہا جو 4 عورتیں ابھی آئی تھیں وہ کون تھی؟ تو بتانے والوں نے کہا ان میں ایک جو تھی وہ مخدومہ مریم تھی، مریم، سبحان اللہ، عیسیٰ علیہ السلام کی ماں۔ کہا دوسری کون تھی؟ کہا امی عائشہ تھی۔ ذرا پیار سے کہہ دو سبحان اللہ، امی عائشہ تھی۔ میں نے کہا اچھا دوسری اور پہلی کون تھی؟ کہا جو سب سے زیادہ رو رہی تھی، جو سب سے زیادہ اس سر سے لپٹ کے رو رہی تھی، وہ کوئی اور نہیں حسین کی ماں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی۔ کہا ان کے بغل میں جو ان کو تسلی دے رہی تھی، کہا وہ فاطمہ کی ماں حضور کی پہلی بیوی امی خدیجہ الکبریٰ، امی خدیجہ تھی۔ وہ چاروں اس لیے آئی تھی کہ سر حسین جہاں جہاں جائے گا وہاں ہم سایہ بن کر کے جائیں گے۔ اے عورت تو مبارکباد کے مستحق ہے کہ تیرے دل میں حسین کی محبت پائی جاتی ہے۔ اس نے اپنے شوہر کو لات ماری، کہا ظالم
تو نے اپنی قسمت کی انگلیوں کو حسین کے خون سے بھر دیا ہے، میرا تیرا رشتہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے۔ آقا حسین کے غم میں روتی رہی، اس نے اپنی زندگی کو وقف کر دیا۔ حسین کے غم میں رونے والے کتنے لوگ ہیں۔ سرکار مجاہد ملت کے خلیفہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب آپ نے ہجرت فرمایا تھا مکہ شریف سے مدینہ شریف، تقریباً 470 کلومیٹر کا فاصلہ حضور نے طے کیا تھا۔ اس وقت حضور نے مدینہ شریف سے پہلے ایک پہاڑی پر ایک محلہ آباد تھا، اس محلے میں 2 عورتیں رہتی تھیں، ایک کو معبد کہا جاتا ہے، ایک کو ہند کہا جاتا ہے۔ یہ دونوں سگی بہنیں تھیں۔ جناب سرکار مجاہد ملت کے خلیفہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ ہند کہتی ہیں حضور نے کچھ دیر کے لیے میرے خیمے میں قیام کیا ہے۔ ذرا پیار سے کہہ دو سبحان اللہ، یہ بڑی بات ہے۔ دعائیں تو آپ نے مانگی ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ۔ اس عورت کی زبان سے نکلی کہ میری دعا اللہ نے قبول فرما لی ہے۔ حضور میرے گھر تشریف لائے تھے، مجھے زیادہ علم نہیں تھا، حضور نے کچھ کھانا نوش فرمایا تھا، اور یہ علامہ معین الدین کاشفی نے روضۃ الشہداء میں اس واقعے کو لکھا ہے۔ اس حوالے سے حضور مجاہد ملت کے خلیفہ نے اس واقعے کو اپنی کتاب میں علامہ کاشفی کے حوالے سے نوٹ کیا۔ آپ فرماتے ہیں کہ ہند کہتی ہیں حضور نے کھانا کھایا تھا میرے گھر میں، کچھ دیر قیام کیا تھا اور ہاتھ دھلنے کے لیے اٹھے تھے تو سامنے میرے گھر کے پیچھے کی طرف ایک پلاٹ تھا، اس طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کلی مبارک فرمائی تھی، کلی مبارک حضور نے فرمائی تھی، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے کلی فرمائی تھی۔ اور جب وہ کلی فرمائی تو جناب ہند کہتی ہیں، معبد کی بہن کہتی ہیں، جب میری صبح کو آنکھ کھلی حضور تو تشریف لے گئے تھے، جب میں نے دیکھا تو میرے گھر کے پیچھے والے اس حصے پر جہاں حضور نے تھوک شریف کلی مبارک فرمائی تھی، وہاں ایک ہرا بھرا پیڑ نظر آ رہا تھا، ایک ہرا بھرا درخت نظر آ رہا تھا، اس میں پھل بھی تھے، اس میں پتیاں بھی تھیں، ایسا بابرکت پیڑ کہ علامہ کاشفی فرماتے ہیں جب کسی کو بھوک لگتی اس پیڑ کے پھل کو کھا لیتا تھا تو اللہ اس کی بھوک کو مٹا دیتا تھا، جب کسی کو پیاس لگتی اور اس پھل کو کھاتا تھا اللہ اس کی پیاس کو مٹا دیتا تھا، جب کسی کے جانور کے تھن میں دودھ نہ ہوتے تھے اس کی پتیاں کھا لیتے تھے تو جانوروں کے تھنوں میں دودھ آتے تھے، جب بوڑھے لوگ ضعیفی کی وجہ سے ڈگمگاتے اور اس پیڑ کے سائے سے گزر جاتے تھے تو اللہ اس پیڑ کے سائے سے گزرنے کی وجہ سے انہیں طاقت و قوت دے دیتا تھا۔ اتنا مبارک پیڑ، دور دور سے لوگ اس کی پتیاں اور پھل لینے کے لیے آتے تھے۔ اچانک 10 سال کے بعد وہ پیڑ مرجھا گیا۔ آپ روئے غم حسین کے نام پر، کون سی تعجب کی بات ہے، غم حسین کے نام پر کن کن لوگوں نے آنسو بہائے، کون سی تعجب کی بات ہے، غم حسین پر ستارے آپس میں ٹکرائے، یہ ہے تعجب کی بات۔ غم حسین پر جب پتھروں کو اٹھایا گیا ملک فلسطین میں تو خون نکلنے لگا، یہ ہے تعجب کی بات۔ ایک جانور دوسرے جانور سے ملتا تو تڑپ کر کے کہتا یار عجیب بات ہے، حسین شہید کر دیے گئے، ہوائیں آپس میں رو کے کہتی تھی حسین شہید کر دیے گئے، فرشتے آپس میں باتیں کرتے تھے کہ حسین شہید کر دیے گئے، اور چاند تاروں میں مدھم پن کا احساس ہونے لگا۔ یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، روز سنتے ہوں گے آپ کہ 6 مہینے تک سورج سرخ رہا، بعد میں اس سرخی کو اللہ نے سمیٹ دیا۔ اب جب سورج ڈوبتا ہے تو ایک لالی نظر آتی ہے، سرخی نظر آتی ہے، وہ امام حسین کی شہادت کی ادنا سی ایک یادگار ہے۔ اگر کہو تو ایک شعر پڑھ دو اس سرخی کو دیکھ کر کے، ہاں بڑی زمین ہے، افق شفق جتنا بھی چاہے، شفق اس لالی کو بولتے، شفق جتنا بھی چاہے اپنی رنگینی پہ نازاں ہو، شفق جتنا بھی چاہے اپنی رنگینی پہ نازاں ہو، جواب سرخی خون شہیدہ ہو نہیں سکتا۔ ہائے ہائے ہائے، شفق جتنا بھی چاہے اپنی رنگینی پہ نازاں ہو، جواب سرخی خون شہیدہ ہو نہیں سکتا۔ حسین کی لالی کے کلر کو، حسین کی لالی کچھ اور ہے، حسین کے خون کی تاثیر کچھ اور ہے۔ معلوم ہے یہ بڑی بڑی کہانیاں، لیکن آپ دیکھیں شجر و حجر بھی حسین کے غم میں روئے۔ ہند کہتی ہے، معبد کی بہن کہتی ہیں 10 سال کے بعد پیڑ مرجھا گیا۔ ہم لوگ پریشان ہو گئے، آخر بات کیا ہے، یہ پیڑ کیسے مرجھا گیا؟ کہا 2-3 دن کے بعد خبر لگی کہ مدینہ شریف میں حضور کا انتقال ہو گیا۔
हुजूर के इंतकाल की वजह से अल्लामा काशफी ने रौज़तुश शुहदा किताब में लिखा है कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो एक यादगार, हुजूर के जाने के बाद वो चिराग बुझ गया, वो पेड़ मुरझा गया। कुछ दिनों के बाद आहिस्ता आहिस्ता वो पेड़ फिर से हरा हो गया। जब हरा हुआ फिर से वही फल, वही पत्तियां निकल आए, फिर से बरकत वाला वो मतलब वो दवाखाना, वो मुस्तशफा, वो हॉस्पिटल का सबूत देने लगा। अचानक 30 साल के बाद वो पेड़ फिर से मुरझा गया, फिर से मुरझा गया, पत्तियां खत्म, पेड़ खत्म, उसके फल खत्म हो गए, साइबानी में जो फैज़ था वो सब खत्म हो गया। तो उम्मे माबद की बहन कहती है मेरी उम्र ज़्यादा हो रही थी, मैं परेशान हो गई कि अब क्या हुआ, अब कोई ज़मीन पर कोई बड़ा वाक़या हुआ क्या जिसकी वजह से ये पेड़ जो है इंतकाल कर गया, शहीद हो गया, मुरझा गया, इसके अंदर ताकत और कुव्वत नमू बाकी ना रही। कहती है कुछ दिनों के बाद पता चला कि ये पेड़ उस दिन मुरझाया था जिस दिन कूफे की ज़मीन पर, कूफे की तारीखी जामे मस्जिद में फजर की नमाज पढ़ाते हुए हजरत मौला अली को शहीद किया गया था। हाँ, हमें क्या मालूम कि कौन सी तारीख थी। हमारे बच्चों को इतना पता है कि बंगाल के इलेक्शन में क्या हुआ, फीफा वर्ल्ड कप में क्या हो रहा है, क्रिकेट में क्या हो रहा है, क्लाइमेट क्या है, इस वक्त तहजीब व सकाफत किस कदर फुहड़ होती जा रही है, हमने अपने बच्चों को नहीं सिखाया। माजरत चाहता हूँ दोस्तों, आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है आपके बच्चों के लिए किरदार है, किरदार। आज से 150 साल पहले ये बैतुल मुक़द्दस है, इससे 160 किलोमीटर के फासले पर रमल्ला गाज़ा खान यूनुस है, उसी के करीब में निबहान नाम की एक बस्ती है जहाँ एक बुजुर्ग पैदा हुए थे शेख इस्माइल। उनकी शादी हुई तो उनके घर में एक बेटा पैदा हुआ, तो अपनी बीवी से कहने लगे सुन, जब बेटा पैदा हुआ है तो बगैर वजू के दूध न पिलाना। यहाँ बच्चे मोबाइल लेके दूध पी रहे हैं माँ का। जब बेटा पैदा हुआ बोले सुन, बगैर वजू के दूध न पिलाना, मैं हराम की रोटियां घर लेके नहीं आता, अपने बच्चों को दरूद के साए में पाल पोस के बड़ा करना। तो शेख इस्माइल कहते हैं कि मेरी बीवी ने अपने बेटे, मेरे बेटे शेख यूसुफ को पाल पोस के दरूद के साए में पाल पोस के बड़ा किया। ये मेरा बेटा है जिसे दुनिया शेख यूसुफ बिन इस्माइल नबहानी कहती है। मदीने के नाम पे तड़पते, मदीने के तस्करे पे तड़पते, मदीने का नाम सुनते तड़प जाते थे, मदीने जाने के लिए तड़पते, और जाके जब मदीने से वापस आते तब तड़पते थे। लेकिन एक बात बड़ी मशहूर है कि जब भी मदीने गए कभी अंदर नहीं गए रोज़े रसूल के, कभी न बाबुल बकी से गए, न बाबुल निसा से गए, और न बाबे सिद्दीक अकबर से गए, न बाबुल रहमा से गए, न बाबे जिब्रील से गए। जहां से भी शेख यूसुफ को गुम्बद खदरा जो शेख सनआन का बनवाया हुआ है, जहां से भी नजर आता वहीं पे खड़े होके हुजूर की बारगाह में यूं समझ लें सलाम पढ़ते, ऐ शहनशाह मदीना अस्सलातु वस्सलाम, ज़ीनते अर्शे मोहल्ला अस्सलातु वस्सलाम। किसी ने कहा था कि ऐ शेख यूसुफ मदीने के नाम पे तड़पते हो, लेकिन मदीने आके हुजूर के चेहरे शरीफ मवाजिह शरीफ पे जाके सलाम नहीं पढ़ते हो। अगर ये जुमले को सुने तो बोलिएगा सुभान अल्लाह। रो के कहते थे कुत्ते का काम है घर के बाहर रहा करे, घर के अंदर तो घर का मालिक रहा करता है। आया जब माए दरूद पढ़ करके अपने बच्चों को पालती हैं तो बेटा ऐसा मुअद्दब होता है। जब शादी इन यूसुफ बिन इस्माइल नबहानी की हुई तो इनकी खिदमत में आकर के औरत की तकदीर कितनी बुलंद हो गई। सुनना साहिब, भूलना नहीं, 70,000 के लाचे हमारी बहनें शादी के दिनों में पहनती हैं, शिकवा शिकायत के बाजार गर्म होते हैं, 1 साल के बाद रिश्ते टूट जाते हैं, ससुराल में बोटियां और रोटियां ना मिलने की बुनियाद पर टूट जाते हैं। उन्हें क्या खबर कि मक्के शरीफ से ये मीना का फासला 6 से 7 किलोमीटर का है, 60 नबियों की गायबाना तौर पर मज़ारात मुबारक हैं। ये वो नबी हैं जिनकी मौतें भूख की वजह से हुई हैं। लेकिन वही एक मिसरा है, मोहब्बत की हो तो जानो, कभी अपने बच्चों को दीन की तालीम हमने दी हो तो जानो। अखबार पढ़ने से फुर्सत नहीं, दुनिया वालों पर तनकीद करने से फुर्सत नहीं, अपने बच्चों को हुजूर का दीन नहीं सिखाया। मादरत चाहता हूँ उसी हम्माम में हम भी बेलिबास नजर आते हैं। शेख यूसुफ बिन इस्माइल नबहानी की बीवी को जो तालीम अपने घर में मिली थी उससे बेहतर तालीम शेख यूसुफ को अपने घर में मिली। जब ये दोनों मियाँ बीवी इकट्ठा हुए तो 15 साल के बाद इनकी बीवी से उनकी सहेली ने कहा, ए सहेलियों में सबसे खूबसूरत थी, तेरी शादी कहाँ हुई? किसी राजा महाराजा के यहाँ होगी? सहेलियों में सबसे हसीन थी, तेरी शादी कहाँ हुई? कोई बहुत बड़ा आदमी होगा, अमीर शहर की बहू होगी, अमीर शहर की बीवी होगी। तो शेख यूसुफ बिन इस्माइल नबहानी की बीवी ने कहा, ना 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 ना, मेरी शादी एक दरूद पढ़ने वाले इंसान से हुई है।
میری شادی قرآن پڑھنے والے انسان سے ہوئی ہے، میری شادی حضور پر نعت کے نغمے نچھاور کرنے والے انسان سے ہوئی ہے۔ کہا کیا نام ہے؟ کہا ایک مولوی ہے، ایک بزرگ ہے، ایک عاشق رسول ہے جسے دنیا شیخ یوسف بن اسماعیل نبہانی کہتی ہے۔ اس کے سہیلی نے کہا ارے باپ رے باپ، تیری قسمت پھوٹی تھی، تو نے اپنے حسن کے سودے کہاں جا کے کیے؟ تیری قسمت خراب تھی، تو نے اپنے حسن کے سودے کہاں جا کے کیے؟ کہا کیوں؟ ارے کسی راجہ کے ہاں جاتی تو رانی بن کے رہتی، کسی بادشاہ کے ہاں جاتی تو بادشاہ کی مالکن بن کے رہتی، تو نے شادی کی تو ایک مولوی کے ساتھ۔ اے میری بہن اتنی خوبصورت چہروں والی، تو نے اپنے حسن کے سودے کہاں جا کے بیچے؟ تجھے کیا ملا اس کے ساتھ رہ کر کے؟ جملہ سننا، تجھے اس کے ساتھ رہ کے کیا ملا؟ دیکھنا کون کون سبحان اللہ کہتا ہے۔ تو شیخ یوسف بن اسماعیل نبہان کی بیوی کھڑی ہو گئی اور اپنی سہیلی کا دوپٹہ پکڑ کے بولی سن، مجھ سے بولتی ہے تجھے اس کے ساتھ رہ کے کیا ملا؟ بتاؤں کیا ملا؟ کہا کیا ملا؟ کہا 15 سال ہو گئے مجھے اس کے نکاح میں آئے ہوئے، اب تک میں نے 86 مرتبے خواب میں مدینے والے آقا کو دیکھنے کا شرف پا لیا۔ زندہ باد زندہ باد، اب مجھے اور کیا چاہیے؟ مجھے خواب دکھاتی ہے پیسوں کے، مجھے خواب دکھاتی ہے ارجنٹینا کے، برازیل کے، یوگوسلاویہ کے، چیچینیا کے، کوسوو کے، مجھے خواب دکھاتی ہے ایفل ٹاور، برج خلیفہ کے۔ اے میری بہن سن، میں نے وہ دیکھ لیا۔ ظفر علی خان نے کہا تھا یا رسول اللہ، دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو، جو دستگیر ہے وہ تمہارا ہی ہاتھ ہے، جو ڈوبنے نہ دے وہ وسیلہ تم ہی تو ہو۔ یہ حضور ہیں جن سے محبت کی گئی تو آواز آئی مرہار سنگار تمہیں سے ہے، یا رسول اللہ بگین میں بہار تمہیں سے ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ اپنے بچوں کو حضور کا عشق سکھاؤ، حضور کے اہل بیت کی محبت سکھاؤ۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے علی کی شہادت، علی کی شہادت اگر دل کے ہے تو ہاتھوں کو اٹھا کے بولو نعرے حیدری یا علی، وقت ختم، نعرے حیدری، یا علی، اونچی بولو یا نعرے علی، حیدری۔ یا علی۔ بڑے نعرے لگے، یہ میں اسے لگا رہا ہوں کہ زندگی آپ کی پتہ چلے کہ علی کے نام کے سائے میں گزرتی ہے، لیکن علی ہیں کون؟ کون ہے علی؟ کون ہے علی؟ اگر اس ٹاپک پر بات کروں تو بات نکل جائے گی۔ مجھے اس حوالے سے بس ایک بات، 2-3 منٹوں میں گفتگو ختم، پریشان نہیں ہوں، ٹھیک ہے؟ میرا دل بڑا مطمئن ہوا۔ علی کون ہے؟ ان کی شہادت واقع ہوئی کوفے کی زمین پہ، کوفے کی تاریخی جامع مسجد میں۔ اس جملے کو کبھی بھولنا نہیں۔ زخمی ہو کر کے آپ کو امامت کے مصلے کی جگہ پر ایک دروازہ ہے اسی جامع مسجد میں، ہم آپ کو دکھائیں گے، کوفے میں، کربلا شریف کے قریب میں، وہاں سے نکال کر کے مولا علی کو گھر پہ لایا گیا۔ جہاں قصر عمارہ ہے اسی کے بغل میں مولا علی کا گھر ہے۔ اسی گھر میں امام حسن، امام حسین، مولا عباس، ابو بکر بن علی، عمر بن علی سب رہا کرتے تھے۔ اسی گھر میں مولا علی زخمی ہے، زخمی۔ کیا ملتا ہے پیغام حضور کے بیٹوں سے، حضور کے شہزادوں سے، حضور کے گھر والوں سے؟ کاش یہ لے کے جائیں۔ مولا علی سرکار زخمی ہیں، امام حسن دودھ پیالے میں رکھ کر کے دوا ڈال کے لے آئے، کہا بابا جان کو اٹھاؤ مولا علی کو، اور یہ دودھ کا پیالہ دوا ہے، اسے پی لے، زخم مندمل ہو جائے گا، تکلیف اور غم دور ہو جائے گا، تھوڑی سی تکلیف میں کمی بھی آ جائے گی۔ مولا علی سرکار کو اٹھا کے بٹھایا گیا، اور جیسے ہی وہ پیالہ دودھ کا امام حسین نے دیا، کہا بابا جان اسے پی لیں، آپ کو تھوڑا افاقہ ہو جائے گا۔ مولا علی سرکار نے آنکھیں کھولی تو سامنے دروازے پر ایک زخمی انسان بیٹھا تھا، اس کے ہاتھ میں رسیاں بندھی تھی، پیر میں، وہ بیٹھا ہوا زخمی تھا۔ مولا علی فرماتے ہیں حسین یہ کون ہے جو دروازے پر بیٹھا ہوا ہے؟ امام حسین نے کہا یہ وہی ظالم ہے جس نے آپ پر قاتلانہ حملے کیے تھے، یہ وہی ظالم ہے جس کی وجہ سے آپ شہادت کے اسٹیج پہ آ گئے۔ تو کہا تمہارے ہاتھ میں کیا ہے؟ کہا یہ پیالہ ہے جس میں دودھ ہے، یہ دوا جو زخم کو آپ کے مندمل کرے گی، زخم کو راحت دے گی، اگر دل کہے تو بولنا۔ مولا علی فرماتے ہیں حسین اس دودھ کے پیالے کو اسے دے کر کے آؤ، محبت کی ہو تو جانو، کبھی ایسا کیا ہو تو جانو۔ غریب بہنوں سے تو محبت نہیں کرتے، دوستوں سے دوسروں سے کیا محبت کریں گے؟ غریب بہنوں سے تو پیار نہیں کرتے، اپنے غریب پڑوسیوں سے تو پیار نہیں کرتے، سمجھ رہے ہیں؟ ان کی غربت و افلاس کا مذاق اڑاتے ہیں۔ ہم کیا جانے کسے کہتے ہیں؟ حضور کا اسوہ حسنہ، حضور کا کردار، حضور کا آئین، حضور کا آرٹیکل، حضور کا انسائکلوپیڈیا، حضور کا قانون۔ فرماتے مولا علی اے حسین اس دودھ کے پیالے کو اسے دے دو۔ فرمایا بابا جان وہ آپ کا قاتل ہے، قاتل۔ دل کہے تو سبحان اللہ کہنا۔ مولا علی فرماتے نا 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 نا، اب یہ مت دیکھو کہ وہ میرا قاتل ہے، یہ دیکھو کہ علی کے دروازے پر بیٹھا ہوا ہے۔ اگر کربلا ہے، کربلائی مزاج ہے، آپ کربلائی مزاج کے ہیں، مراسی کی باتیں سن کر کے آپ تنہائیوں میں روتے ہیں، تو کم سے کم حضور کے شہزادوں کی تربیت گاہ جو دامن مصطفیٰ ہے وہ کیسی تھی؟ امام حسن کو عصر کی نماز سے پہلے زہر دیا گیا،
असर की नमाज से पहले इमाम हसन को जहर दिया गया। मगरिब की नमाज के बाद जब अपनी बहन ज़ैनब के यहाँ गए ना, तो खून की उल्टी हो रही थी, बोटियां अंदर की कट कट के बाहर गिर रही थी और प्लेट में गिर रही थी, खून की उल्टी हो रही थी। मखदूमा ज़ैनब ने कहा, मेरे आका, मेरे भैया हसन, ये क्या हुआ? आपने आंखों में आंसू लाके फरमाया, मुझे जहर किसी ने दे दिया। कहा, किसने दिया? कहा, किसी ने जहर मुझे दे दिया और जहर का असर बड़ा गहरा है, मेरी शहादत वाकई हो जाएगी। मखदूमा ज़ैनब ने अपने भाई से कहा, ज़रा इन हाथों को उठा। जिन हाथों ने हुजूर के बोसे लिए, उठा। तो मौला हसन ने उन हाथों को उठाया। मखदूमा ज़ैनब ने फरमाया, मेरे भाई हसन, उठा और बद्दुआ कर दे, नस्लें मिट जाएंगी। बद्दुआ कर दे, ख़ानदान तबाह बर्बाद हो जाएगा। बद्दुआ कर दे, ज़मीन से फना हो जाएंगे वो लोग जिन्होंने आपको जहर दिया है। बद्दुआ कर मेरे भाई, बद्दुआ कर, तेरी बहन कहती है। तो इमाम हसन को जो तकलीफ जहर की वजह से न थी, उससे ज़्यादा तकलीफ होने लगी। आपने फरमाया, बहन ज़ैनब, अगर मैं बद्दुआ के लिए हाथ उठाऊंगा तू आमीन कहेगी? कहा, बिल्कुल आमीन कहूंगी। आप पहले बद्दुआ तो करे। कहा, मैंने अपने हाथों को उठाया, तू आमीन के लिए हाथ उठाएगी? कहा, बिल्कुल उठाऊंगी। इमाम हसन ने कहा, ठीक है, उठा, आमीन कह। मखदूमा ज़ैनब ने दुपट्टे फैला दिए, बोल बद्दुआ कर, मैं उसकी तेरी दुआ पर, बद्दुआ पर आमीन कहती हूँ। इमाम हसन ने एक जुमला कहा, अरे मेरे मौला, जिसने मुझे जहर दिया मैंने उसे माफ़ कर दिया, तू भी उसे माफ़ कर दे। आया। मखदूमा ज़ैनब का हाथ ज़मीन के नीचे गिर गया। आपने फरमाया, भैया ये तुमने क्या किया? दिल कहे तो सुभान अल्लाह बोलो। आपने फरमाया, मुझे नाना ने यही तालीम दी है, मुझे नाना ने यही तालीम दी है। ये है करबला का उसूल, करबला का ज़ाब्ता। आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाडले के इंतकाल के बाद उम्मे माबद की बहन हिंद कहती है, वो पेड़ मुरझा गया, फिर से वो पेड़ तरोताज़ा हुआ। हम न रोए तो क्या मतलब, हुसैन के गम को हल्का हो करार दे दिया जाएगा हुकूमत की तरफ से? ना ना ना, जिसके नाम पर फरिश्ते रोए, जिसके नाम पर होर गिलमा रोए, जिसके नाम पर आसमान के तारे रोए, जिसके नाम पर फरिश्तों की आवाज़ें आए रोने की, वो हमारी आंसुओं का मोहताज है? समझे? ना ना ना, हुसैन के गम में शजरो हजर ने आंसू बहाए। उम्मे माबद कहती हैं, वो पेड़ फिर से हरा हुआ, उसमें फल आए, पत्तियां आ गईं। अल्लामा काशफी की रवायत है, फिर कहती हैं कि 61 साल के बाद, टोटल 61 साल के बाद मैं बहुत बूढ़ी हो गई थी। हिंद कहती हैं, उम्मे माबद की बहन कहती हैं, मैं बहुत बूढ़ी हो गई थी। अचानक मैंने क्या देखा, वो पेड़ एक रात में ज़मीन पर गिरने लगा, ज़मीन पर गिरने लगा। वो फल खुश्क होते रहे, पत्तियां मुरझाती रहीं, ज़मीन की तह तक नीचे आ गया, उसकी जड़ें खुश्क हो गई, लकड़ियां उसकी बिल्कुल खत्म हो गई, बुरादे की सूरत में बन गई। और इस कदर रोने और चीखने की आवाज़ उस पेड़ की जगह से आती थी कि उम्मे माबद की बहन कहती है, मुझे वहशत होने लगी, मेरे बच्चे रोने लगे। आखिर बात क्या है? ये पेड़ चीखते चीखते आज अपनी हैयत को ख़त्म कर चुका है, वो जगह से निशानी ख़त्म हो गई। हमने वो तारीख़ नोट कर ली कि इस तारीख़ में मेरा पेड़ हमेशा हमेशा के लिए मुरझा गया, मेरा पेड़ हमेशा हमेशा के लिए डेथ मुर्दा हो गया। कहते हैं, काफ़ी दिनों के बाद जब मैं मदीने गई तो पता चला कि जिस तारीख़ में मेरा पेड़ मुरझा के हमेशा के लिए ख़त्म हुआ था, उसी तारीख़ में इमाम हुसैन को करबला में शहीद किया गया था। समझ रहे साहिबो, ये इमाम हुसैन सरकार का गम है। आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये शहज़ादे हैं। आज आप उनके उसवे हसना को सुनने के लिए आए हुए हैं। सरकार इमाम हुसैन का वो सर मुबारका जब कूफे की गलियों से गुजर रहा था, तो मखदूमा ज़ैनब के मुबारक चेहरे पर पत्थरों की बारिश होती थी। इमाम ज़ैनुल आबदीन को गालियाँ, तंज़ के जुमले किए जाते थे। ऊँट की नंगी पीठ पर इमाम ज़ैनुल आबदीन को लपेट के बांधा गया था, ऊँट की नंगी पीठ पर, बुखार की कैफियत में। ये अली हैं, इनका नाम भी अली है, इनके बड़े भाई का नाम भी अली है, इनके छोटे भाई का भी नाम अली है। इमाम हुसैन सरकार के ये लाडले हैं, समझ रहे हैं? ये लाडले हैं। एक को अली अकबर, एक को अली औसत, एक को अली असगर कहा जाता है। इमाम ज़ैनुल आबदीन मदीने में आराम कर रहे हैं और मौला अली अकबर, मौला अली असगर, इनका जो शहादत है वो शारे सिदरा गली में है। उस गली में इमाम अली असगर शहीद हुए थे, अगली वाली गली में मौला अली अकबर शहीद हुए थे। आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बेटी ज़ैनब कहती हैं, जब मैं कूफे के करीब से गुजर रही थी, एक बूढ़ी औरत मेरे पास कुछ रोटियां लेके आई। वो लाठी के सहारे से टेकते हुए मेरे पास कुछ रोटियां लेके आई। मैंने कहा, इस दश्त गुर्बत में तू कौन है जो इन कैदियों से मोहब्बत कर रही है? तू कौन है जो मुझसे
इजहार हमदर्दी कर रही है। तू कौन है जिसके दिल में मेरी मोहब्बत के चिराग रोशन है? तू कौन है जो कैदियों के साथ हुस्न सलूक कर रही है? उसने कहा कि ऐ कैदी औरत, मुझे नहीं पता ये कटे हुए सर किसके हैं, मुझे नहीं पता कि जिनके पाँव में बेड़ियां बांधी गई हैं कौन है, मुझे नहीं पता इन बच्चियों के कान की बालियां जो नोची गई हैं कौन है, मुझे नहीं पता ये कौन लोग हैं, आप कौन लोग हैं। बताया ये जा रहा है ये देशद्रोही है, बताया ये जा रहा है कि ये बादशाह वक्त से टक्कर लेने वाली फौज छोटी सी थी, बगावत पर तुली हुई थी और वो ज़बह की गई, ये उसके घर के लोग कैदी बनाए गए हैं। कहा तू है कौन जो मुझसे हमदर्दी कर रही है? उसने औरत ने कहा था मेरा नाम फिज़ा है। फिज़ा? कहा फिज़ा? कहा हाँ। कहा कहना क्या चाहती हो? तो उस औरत ने कहा था मैंने अपनी ज़िंदगी के कुछ महीने कुछ साल मदीने में गुजारे हैं। जब अपने ही शहर का नाम सुना तो तड़प गई अम्मी ज़ैनब। कोई तैयारे गैर में अगर मदीना कह दे तो दिल में इश्क पैदा हो जाता है, जज्बा पैदा हो जाता है। अगर कोई मदीना जाए ना तो 2-4 कदम उसके साथ चले जाया करो। अगर कोई मदीना जाए 2-4 कदम ही सही उसके साथ चले जाया करो। अगर ये बुजुर्ग लोग इजाज़त दे तो शेर पढ़ दूं। क्यों? शायर ने कहा अय मदीना जाने वालों मुझको भी लेते चलो, कारवा में क्या गुबारे कारवा होता नहीं। हाय हाय अय मदीना जाने वालों मुझको भी लेते चलो, कारवा में क्या गुबारे कारवा होता नहीं। लेकिन अफसोस ये है कि हमने हुजूर को बुला दिया, हुजूर को देखने की तमन्ना हमारे दिल में न रही, हुजूर से मिलने की तमन्ना हमारे दिल में न रही। मैं 10 में गया था हज के मौके पर, 10 में 2010 में, और मैं हज के मौके पर गया था तब मुझ पर हज फर्ज नहीं था और अल्लाह का शुक्र है कि अभी भी फर्ज नहीं है। इतने पैसे होते नहीं है, होते हैं तो सीधे बगदाद शरीफ और करबला भाग जाता हूँ। अल्लाह का शुक्र है। समझे मैं गया था तो मेरी बात मुझे याद आती, रात में भी और अभी भी याद आई। वो मैं था, मेरी अहलिया थी, मेरे अहलिया के बगल में एक लड़की थी, उसकी सास उसके शौहर थे। मेरी अहलिया उससे बात करती थी, तू कौन है, कहाँ से आई, तेरे बच्चे कितने हैं? उसने मालूम क्या कहा था? मेरी शादी अभी अभी हुई है। उस औरत ने कहा मेरी शादी अभी अभी हुई है। कहा अभी अभी हुई है कैसे, बता तो सही। मेरी औरत उससे बात करती तो उसने मालूम क्या कहा? यही लखनऊ शाहजहांपुर के करीब की वो लड़की थी, उसका शौहर उसकी सास थी। बोले मेरी शादी के 4 दिन के बाद मेरा जो शौहर था वो फॉर्म भर रहा था हज का, तो फोटो लगा रहा था। तो मैंने कहा कि अपने शौहर से, मेरे हाथों की मेहंदी लगी हुई थी, मैंने कहा क्या कर रहे हैं? तो मेरे शौहर ने कहा हम अम्मी के साथ मदीने जाएंगे। सुभान अल्लाह, मदीने का नाम आए तो तड़प जाए, अम्मी के साथ मदीने जाएंगे। तो मैंने कहा मुझे भी लेते चलो। तो शौहर ने कहा नहीं, पैसे नहीं है, सारे पैसे जेवरात में, घोड़े गाड़ी में और वलीमे के खाने पीने में खर्च हो गए, अगले साल ले चलेंगे तुझे। तो बीवी ने कहा कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक, पता नहीं जिंदगी बाकी रहे कि न बाकी रहे, मुझे ले चलो। तो शौहर ने कहा पैसे नहीं है, बीवी ने कहा नहीं मुझे ले चलो। बात इतनी बढ़ गई, शादी के 4 दिन हुए, बीवी की आवाज़ बुलंद हो गई, शौहर की आवाज़ बुलंद हो गई। तो बीवी ने मेरी अहलिया से कहा, उस लड़की ने, कि मालूम है मैं अंदर गई, कबाट मैंने खोला, जो जेवरात मेरे मैके और ससुराल के थे उसे डिब्बे में रखा, और जो मेरे हाथ में कड़े थे उसे उतारे, मैंने अपने शौहर के सामने रखे। मैंने कहा आए मेरे शौहर ये जेवर किसके हैं, तुम्हारे बाप के या मेरे बाप के? तो मेरे शौहर ने कहा न मेरे बाप के हैं न तेरे बाप के, न मेरी माँ के हैं न तेरी माँ के हैं, न मेरे भाई के न तेरे भाई के, न मेरे हैं न तेरी बहनों के हैं। बोले फिर किसके हैं? तो मेरे शौहर ने कहा ये सारे जेवरात की मालिकन तू है, तू, इस पर किसी का अधिकार और हक नहीं है, ये तेरी कस्टडी में है, ज़कात तुझ पर फर्ज है, ये तेरी, तू इसकी मालिकन है। अगर दिल कहे तो सुभान अल्लाह कहना, समझ में आए तो सुभान अल्लाह कहना, खामोश रहोगे तो दिल ज़रूर बोलेगा। उस औरत ने क्या कहा था? अय मेरे शौहर तुझे अल्लाह की अजमत का वास्ता इन जेवरात को बेच के मुझे मदीना दिखा दीजिए। आय हाय हाय, आओ हुसैन की पैदाइश का शहर तो देख ले, मखदूमा फातिमा की नालैन की बरकतों वाला शहर देख ले, जनाब हसन जिस शहर में पैदा हुए वो शहर तो देख ले। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने शरीफ में एंट्री फरमाते थे अपनी सवारी से, जब हुजूर घोड़े पे होते थे, मालूम है अल्लाह के रसूल के मदीने में एंट्री करने का अंदाज क्या होता था? हुजूर अपने घोड़े की लगाम को बाएं हाथ में ले लेते थे और दाहिने हाथ से हुजूर के कांधे पर एक चादर शरीफ होती थी, उसे हुजूर यूं उठाते थे, यूं लगाम को टाइट करते थे। और सूफिया फरमाते हैं कि हुजूर उस चादर को यूं लहराते थे और लगाम को टाइट करते, कदम शरीफ से एंड लगाते थे। जब घोड़े की रफ्तार तेज होती, लगाम टाइट होती और चादर यूं लहराते तो हुजूर फरमाते मेरे सहाबा खुश हो जाओ, मेरा तैबा आ गया, मेरा तैबा आ गया।
تو حضور کے اور دیگر صحابہ کے گھوڑے کے ٹاپ سے نکلنے والی مٹی جب صحابہ کرام کی داڑھیوں پر پڑتی اسے وہ ہٹانا چاہتے تو حضور ان کے ہاتھوں کو پکڑ لیتے، فرماتے نا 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 اسے مت جھاڑو، یہ میرے طیبہ کی مٹی ہے، میرے طیبہ کی مٹی ہے۔ جس شہر کی مٹی سے حضور نے محبت کیا اس شہر کو دیکھنے کی تمنا نہیں؟ تنہائی میں درود پڑھا کرو، شاید حضور کرم کریں، مدینے کی باتیں چپکے چپکے سنا کرو، شاید حضور کرم کریں، کبھی حضور کا ذکر ہے تو چند آنسو اپنی آنکھوں سے نکالا کرو، شاید یہ آنسو تمہیں مدینے لے کے جانے کا سبب بن جائیں، ریجن بن جائیں اور بیس بن جائیں۔ اس لڑکی نے کہا میں نے زیور بیچ دیا اور پھر میں مدینے آ گئی۔ بولے پھر؟ بولے اب میں جب واپس جاؤں گی تو میری سہیلیاں مجھ سے پوچھیں گی ارے 2 مہینے ہوئے شادی میں تیری زیور کڑک ہے، تیری یہ ناک کی بیری کدھر گئی، وہ جھمکے کدھر گئے، وہ گلے کا ہار کدھر گیا؟ دل کہتے سبحان اللہ کہنا تو میں نے اپنی سہیلیوں سے کہا تھا اب یہ مت دیکھو کہ میرے گلے میں ہار ہے کہ نہیں، میرے ہاتھوں میں سونے کی چوڑیاں ہیں کہ نہیں، اب یہ دیکھو کہ میری آنکھوں میں گنبد خضرا کے جلوے بسے ہیں کہ نہیں بسے ہیں، میری پیشانی پر حضور کی بارگاہ کی مٹی کے نشان ہیں کہ نہیں ہے۔ اور میں بتاؤں جب میں نے گنبد خضرا دیکھا تو مجھے زیور یاد آئے، مجھے زیور یاد آئے تو میں نے یہی کہا گنبد خضرا دیکھ کر کے اے مدینے والے آقا میں نے زیور بیچ کر کے آپ کے دربار میں حاضری دی ہے، لیکن جیسے میں نے آپ کے گنبد کو دیکھا ہے آواز آئی ہے پھر بھی بہت سستا سودا ہوا ہے۔ آئے آئے چلو گے انشاءاللہ حسین کے شہر چلو گے انشاءاللہ؟ ہاں تو لا کے بولے انشاءاللہ۔ ہاں نہیں چلو گے تو پھر کوئی اور چلا جائے گا۔ آپ کب جاؤ گے؟ کبھی آؤں گا تو اس ٹاپک پر بات کروں گا امام حسین سرکار کی شہادت کے بارے میں۔ جب ام معبد کی بہن کہتی ہے ہند، جب وہ مہینوں کے بعد جب یہ خبر ملی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے کو 61 ہجری میں کربلا کے میدان میں بڑی بے دردی سے شہید کیا، جب میں نے وہ تاریخ ملائی تو پتہ چلا اسی دن میرا وہ ہرا بھرا پیڑ ہمیشہ کے لیے خشک ہو گیا، مر گیا۔ کیا مطلب؟ حسین کے غم میں پیڑ پودے بھی شریک ہیں، حسین کے غم میں شجر و حجر بھی شریک ہے۔ کیوں؟ یہ وہ شجر و حجر ہیں جو ان کے نانا کے بارے میں یہ تاثر رکھتے ہیں کہ بریلی کا امام کہتا ہے جانور بھی کریں ان کی تعظیم، پیڑ سجدے میں گرا کرتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان آقا اللہ۔ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بیٹے کی قربانی کی دن ہے، آپ ہو سکے تو حسین کی پیاس کو یاد کر کے پیاسوں کی پیاس بجھائیں، حسین کی بھوک کو یاد کر کے بھوکوں کی بھوک کو مٹائیں۔ کسی بے لباس کو دیکھیں، وہ چاہے ہندو ہو چاہے مسلمان، اس کے بچوں کو لباس عطا کر دیں۔ یہ صوفیہ فرماتے ہیں، یہ صوفیہ فرماتے ہیں حسین کے نام پر اپنی تھوڑی سی رقم کو قربان کر دو۔ کوئی پیاسا نظر آئے، ہمیشہ چائے پینے کے لیے پیپسی، اسپرائٹ، تھمس اپ اور مازا پینے کے لیے آپ ہوٹلوں میں جاتے ہیں، صوفی سلطان میں فرماتے ہیں یار کبھی حسین کے نام پر پلانے کے لیے جایا کرو۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ کبھی تو پھر پتا چلے گا جتنا آپ کو پی کر کے چائے سکون نہیں ملے گا اس سے زیادہ پلا کر کے سکون نہیں ملے گا۔ ندا فاضلی نے کہا تھا گھر سے مسجد ہے بہت دور، چلو یہ کر لے کسی روتے ہوئے بچے کو ہنسایا جائے۔ سمجھ رہے؟ یہ حقیقی اسلام کی تصویر ہے۔ دعا کرو اللہ ہم سب کے دلوں کو اس قدر پاک، طیب اور طاہر فرما دے اس دل میں حسین کا غم آ جائے۔ آمین کہہ دو۔ ایک آدمی ایک لگائے نعرہ، کون سی مخلوق بیٹھی بھائی آدمی؟ نعرہ تکبیر۔ طارق بھائی آپ میرے خاندان کے، یہ تو ہماری قبیلے کے، آپ میں سے کوئی ایک نعرہ لگائے حسین پاک کے نام پر؟ لگائیں لگائیں، ایک نعرہ کوئی لگائے، مجھے میری عادت نہیں ہے بس میرا دل کہہ رہا تھا کوئی لگائے۔ علامہ حبیب الرحمان صاحب قبلہ اور طارق صاحب قبلہ، اکرم صاحب قبلہ کا، مفتی عماد الدین شاہ صاحب قبلہ کا شعر میں دیکھ رہا ہوں کچھ نہیں تو کم سے کم ہاتھوں کو اٹھا کے لبیک یا حسین ہی کہہ دو یار، لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، اتنا تو کہہ سکتے ہو نا؟ ہاں اتنا تو کہہ سکتے ہو۔ مطلب میں نعرے ورے قائل نہیں ہوں، میں بہت خاموشی سے بات کرتا ہوں، اور مجھے آپ جیسے لوگ ملے تو میرا جو ہے نا میرے سر کا تاج باوزن ہو گیا، میری تھکاوٹ کے جراثیم شکست پا گئے۔ میں ہنگاموں کا قائل نہیں ہوں، اللہ کا شکر ہے۔ میں اس قسم کی نہیں چاہتا کہ آپ میری گفتگو پہ نعرے لگائیں، چیخو پکارو، باتیں سمجھ میں نہ آئیں تو سبحان اللہ کا شائستہ باتیں کرنے کا عادی ہوں، اور آپ سننے کے عادی ہیں، بڑی اچھی بات ہے۔ یہ تو میں نے زندگی کی بات کی نا، ذرا شکر کے طور پر کم سے کم حسین پاک کا نام لے لیجئے۔ یہ زبان جس کے نانا کے صدقے میں ملی ہے اس کے نواسے کے نام پر ذرا پھر سے کہہ دیں لبیک یا حسین، لبیک یا حسین۔ یہ زبان نہ ملی ہوتی تو گوں گاں کرتے، آؤں کرتے، مل گئی ہے جس کے صدقے میں اس کے بیٹے کے نام پہ پھر سے بولے لبیک یا حسین۔ اللہ کے احسان کو بس میں چاہتا تھا کہ یہ زبان شکر ادا کر لے، یہ زبان بتا دے کہ اے حسین ہم تیرا نام لینا جانتے ہیں۔ یہی جو سانس تمہارے بدن کے اندر جاتی ہے، یہی سانس اگر 2 منٹ نہ نکلے تو اعلان ہو جائے حضرات
समझ रहे हैं आप? हाँ, जिसको बहुत हल्के में ले रहे हो, मैं कहता हूँ नारा लगाया तो बैठे हो भाई खामोशी से। यही सांस जो अंदर गई है, अगर 2 मिनट बाहर न निकले तो आपको घर से निकालने की नौबत आ जाएगी। फला के फला साहब का इंतकाल हो गया। मौला अली फरमाते हैं बहुत जल्द तुम है से थे की मंजिल में आने वाले हो, और अगर यही सांस जो बाहर है ये अंदर न जाने पाए तो फिर वही हजरात, समझे आप, जिस ऐलान को हमने मजाक के तौर पर लिया है उसी ऐलान का हिस्सा बनेंगे। हुजूर गौसे आजम फरमाते हैं सुनो, जब तुम्हें कोई लुक्मा मिल जाए खाने का तो 2 मरतबे कहा करो ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। क्या कहना है? बोलो बोलो बोलो, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। किसी ने कहा 2 मरतबे क्यों कहे ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है? गौस पाक फरमाते हैं 1 मरतबे तो इस बात का शुक्रिया अदा करो कि तुम्हें खाना मिला। पैसे जेब में थे, ट्रेन खड़ी हो गई आउटर पे, आसपास कटहल आम चना की कोई खेती नहीं है, जिनकी फसलों को नुकसान पहुंचा के पेंट्री कार में पानी तक नहीं बचा, सब खत्म हो गया। 8 घंटे ट्रेन खड़ी थी आउटर पे, जेब में 10,000 रुपए पड़े हुए थे, तो क्या उसे रोटी बना के खाएंगे? गौस पाक फरमाते हैं 1 मरतबे इस बात का शुक्रिया अदा करो कि तुम्हें खाना मिला। दूसरी मरतबे जो जुमला अदा किया सुनोगे तो कभी भूलोगे नहीं। हुजूर गौस पाक फरमाते हैं दूसरी मरतबे इस बात का शुक्रिया अदा करो कि तुम खाने के लायक भी हो। बेशक लेकिन इतना हाथों को उठा के बोल दो ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हुसैन के बागियों से दूर रखा, तूने यजीदियों से दूर रखा, तूने हुसैन की मुनाफिकत करने वालों से दूर रखा, हुसैन की दुश्मनी जिनके कबीले में थी उनके साये से बचाया, और हुसैनियों का जिक्र, हुसैनियों की तातें, हुसैनियों के तस्करे से, हुसैनियों की सबील, हुसैन के लंगर बनाने वालों को, हुसैन के नाम पर मजालिस सजाने वालों को तूने सब इकट्ठा कर दिया है। उसी खानदान से हमारा और आपका ताल्लुक है। दुआ करें जिंदगी के किसी मोड़ पर हम सब इकट्ठा हों, हुसैन के जद्द करीम की, हुसैन के अमजाद करीम की, हुसैन के नबीरगान की बातें करें। करबला शरीफ की ज़मीन से जो पैगाम मिला, सब्र व शुक्र का मिला, नमाजों की पाबंदी का मिला, कुरान की तिलावत का मिला, लेकिन वादा करो इंशाअल्लाह सच बोलते रहेंगे, हलाल खाते रहेंगे इंशाअल्लाह। मैं आपसे नहीं कहता कि अपने बच्चों को ले जाओ सबको जामिया निदाए हक में डाल दो, जामिया अशरफिया में डाल दो, जामिया अलीमिया में, जामतुर रज़ा में, जामिया अशरफ में, सकाफ़तुस सुन्निया में, कैलिफोर्निया में, लंदन की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में डाल दो। ना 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 ना, मैं आपसे यही कहता हूँ कि अपने बच्चों को हलाल खिला के पाल पोस के बड़ा कर दो। जहाँ भी रहेगा दीन की बात करेगा, हुसैन की बात करेगा। क्यों? हुसैन ने जो कारनामा अंजाम दिया है, हुसैन को देखते हो फिर ये भी कहा करो जिसकी नस अच्छी होती है उसकी नस्लें अच्छी होती हैं, जिसके दस्तरखान अच्छे होते हैं उसकी औलादें अच्छी होती है, जिसकी तरबियतगाह अच्छी होती है उसके आने वाली मुबारक नस्लों की ज़बान पर कुरान के तहफ़्फ़ुज़ का अलम होता है, कुरान के तहफ़्फ़ुज़ का ऐलान होता है। ऐ हुसैन तेरी ज़िंदगी को सलाम। शायर ने कहा था शह सवारे करबला की शह सवारी को सलाम, नेज़े पे कुरान पढ़ने वाले कारी को सलाम, इस्मते दीन ने पैगंबर को नहीं लूटने दिया, हजरत ज़ैनब तुम्हारी पर्दादारी को सलाम, बाजुए अब्बास और असगर की जां गुलदान में फातिमा ज़हरा तुम्हारी प्यारी क्यारी को सलाम। इजाज़त दें, फिर किसी